पिस्तई और आतिशी कलर के स्टाइलिश से ड्रेस को जिप तन किए, नाजुक सी गोल्ड की ज्वेलरी पहने उसने दराज बालों को कर्ल करके खुला छोड़ रखा था। मेहंदी से सजे हाथों में भी काफी सारी चूड़ियां पहनी हुई थीं। एक हाथ में अभी भी सफेद पट्टी बंधी हुई थी। बेड की पुश से टेक लगाकर बैठते हुए उसने पैरों को लंबा करके कैंची सूरत कर रखा था, जिनमें दमकती गोल्ड की पाजेब अलग ही झप दिखा रही थी। उसे सारा रेशम नहीं तैयार किया था, वरना तो सुबह से काफी आम से होलिये में ही घूम रही थी। अंगूठियां पहने, हाथों में फोन पकड़े वो मुकम्मल उसी की तरफ मुतवज्जे थी। आशा की मौजूदगी को नजरअंदाज किए वो स्क्रीन पर अंगूठा चलाती स्क्रॉलिंग करने में मसरूफ थी। जब वो बाहर से आया तो जीन्स और हाई नेक पर उसने जैकेट पहन रखी थी। अपने ही ध्यान में वो रूम में दाखिल हुआ तो उसे देखकर लम्हे को रुका। सर से पैर तक उसकी तैयारी को जांचते हुए वो सर झटक कर वार्डरोब के पास आया। फिर अपनी जैकेट उतारकर अंदर रखते हुए उसने बजते हुए फोन को देखा। फिर स्लाइड करके कॉल पिक करते हुए वो बड़ी सी खिड़की के पास आ गया जिसके पर्दे हटे हुए थे। फोन कान से लगाए जब उसने मुकाबिल की बात सुनी तो जेरे लब मुस्कुरा दिया। मालूम नहीं था मुझे, काम निकल जाने पर तुम ऐसे आंखें माथे पर रख लोगे। दूसरी जानिब उसका दोस्त था जो उससे शिकवे कर रहा था। ऐसी बात नहीं है, मैं तुम्हें कॉल करने ही वाला था। शुक्रिया कहने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, उसके बदले तुम एक अच्छा सा डिनर भी करवा सकते हो मुझे। वो जल्दी से बोला तो वो बखुशी राजी हो गया था। मजीद कुछ बातें करके उसने फ़ोन बंद कर दिया था। अगर इस एहसान के बदले आसिम उससे उसकी सारी जायदाद भी मांगता तो भी वो देने से कभी नहीं हिचकिचाता। ढेरों सुकून अपने अंदर उतरता महसूस करके उसने सरशारी से उस लड़की को देखा जो उसके बेड पर तसल्लुत जमाए इस्तेकाक से बैठी थी। उसकी सोचें उसे माजी में बहा ले गई, कई साल पीछे, जहां वो बहुत छोटा सा अपने बाबा के इंतकाल के बाद रायमा की उंगली थामे सादैन हवेली में दाखिल हुआ था। वहां सब ने खुशदिली से उनका खैर मकदम किया था। सब उनकी दिलजोई में मसरूफ रहते थे सिवाय एक के। वो थी हवेली की सबसे छोटी और लाडली औलाद बरीज़ गाजी। पहले सारी तवज्जो और प्यार की हकदार वो अकेली थी, लेकिन जब से आशिर मिर्जा वहां आया था वो कहीं पस मंजर में चली गई थी। अब सबको उससे ज्यादा आशिर की फिक्र लगी होती थी कि उसने खाना ठीक से खाया या नहीं, वो उदास क्यों बैठा है, वो बात क्यों नहीं कर रहा। वो अंदर ही अंदर आशिर की नफरत का बीज खुद में बो रही थी। ज्यादा अरसा वो ये सब बर्दाश्त कर भी नहीं सकी थी। आशिर का दाखिला भी उसके ही स्कूल में करवाया गया था। दोनों हम उम्र थे, इसलिए एक ही क्लास में पढ़ रहे थे। वो कभी उसकी बुक्स छुपा देती तो कभी उसका होमवर्क वाला पेज फाड़ देती। जब टीचर से उसे डांट पड़ती तब जाकर बरीज़ गाजी को सुकून मिलता। और उसने सिर्फ यहाँ पर बस नहीं किया था, अब तो वो हवेली में भी उसके साथ ऐसा ही करती थी। आशिर को सबकी नजरों में बुरा साबित करके वो अपनी खोई हैसियत वापस पाना चाहती थी। फुप्पो, आशिर ने मुझे मारा है। वो कई बार रोते हुए रायमा के पास जाकर उसकी झूठी शिकायतें लगाती तो वो बस उसे देख कर रह जाता। अपनी सफाई में कुछ कह भी नहीं पाता था कि उसकी माँ कुछ सुनने के बजाय जवाबन उसे डांट दिया करती थी। और बाद में जब वो फातिहाना मुस्कुराहट लबों पर सजाकर उसे देखती तो उसका दिल भी चाहता कि वो भी उसकी झूठी शिकायतें लगाकर उसे डांट पड़वाए, लेकिन बावजूद कोशिश के वो ऐसा कर नहीं पाता था। सिर्फ अपनी माँ से नहीं, वो कई बार वजाहत गाजी, वहाज गाजी और सादत गाजी से भी डांट सुन चुका था कि वो जानबूझकर बरीज़े को तंग करता है। उन्हें ऐसा लगता कि शायद वो अपने बाबा के जाने की वजह से डिस्टर्ब है, इसलिए उसका इश्तिहार वो बरीज़े पर निकालता है। लेकिन हकीकत तो सिवाय उन दोनों के कोई नहीं जानता था। फिर एक दिन उसे बदला लेने का मौका मिल ही गया। उस वक्त वो दोनों मैट्रिक के स्टूडेंट्स थे। एग्जाम के दौरान बरीज़े के पीछे बैठी लड़की ने चीटिंग करने के बाद छोटे से पेपर को मोड़कर जल्दी से बरीज़े के पैरों के पास फेंक दिया। उसने खुद को बचाकर बरीज़े को फंसा दिया था। टीचर उसकी सफाई सुने बिना उसे प्रिंसिपल के ऑफिस ले गई थी। उसे वार्निंग देकर छोड़ दिया गया था, लेकिन उसके 15 मिनट ज़ाया हो चुके थे, जिसके बायस वो ठीक से पेपर नहीं कर पाई थी। पूरी क्लास उसे जिन नज़रों से देख रही थी उसकी आंखें पानी से भरती जा रही थी। आसिर को मालूम था उसने चीटिंग नहीं की होगी, लेकिन उसके हाथ जो सुनहरी मौका आया था वो उसे कैसे जाने देता। हवेली जाकर उसने सबके सामने बता दिया कि बरीज़े ने आज चीटिंग की है। पहले तो हैरत और शौक से उसे देखते रहे, लेकिन वहाज गाजी ने स्कूल फोन करके कंफर्म करने के बाद बरीज़े को जो डांटा था उससे आज भी वो लम्हा याद था, जब वो बरसती आंखों से उन्हें यकीन दिलाने की कोशिश कर रही थी कि उसने चीटिंग नहीं की, लेकिन किसी ने उसकी बात का यकीन न किया। वो जब तन्हा लॉन में बैठी रो रही थी तो वो उसके पास गया था। उसे ये बताना चाहता था कि आज उसने भी अपने सारे बदले एक साथ ले लिए। बहुत खुश होना तो मेरी झूठी शिकायत लगाकर। शिकवा के ना आंसुओं से लबरेज आंखों से उसे देखती वो भीगे लहजे में कहती हुई वहां से चली गई थी, लेकिन वो अपनी जगह से हिल भी नहीं सका था। उसका दिल तो उसके आंसुओं में ही बह गया था।
وہ اپنے بدلتے احساسات پر خائف تھا۔ اس دن کا تو اسے شدت سے انتظار کیا تھا، وہ بھی ایک دن بریز غازی کو روتے ہوئے دیکھے گا۔ لیکن آج جب وہ روئی تھی تو اسے وہ سکون کیوں نہیں ملا جس کی اسے عرصے سے تلاش تھی؟ وہ اپنے دل کی بغاوت پر ڈر گیا تھا۔ اس کے لیے ابھرتے جذبوں کو اس نے اپنے دل میں ہی دبا لیا تھا۔ اگر اسے بھنک بھی پڑ جاتی تو آسے سوچنا بھی نہیں چاہتا تھا کہ وہ کیا ہنگامہ برپا کر سکتی تھی۔ وقت کے مدارس طے کرتے ہوئے وہ اب یونیورسٹی لائف میں قدم رکھ چکے تھے، لیکن ان کے درمیان کی سر جنگ اب بھی قائم تھی۔ بریزے کو وہ آج بھی اتنا ہی ناپسند تھا جتنا پہلے دن لگا تھا۔ اس کے مزاج میں کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ وہ آج بھی اس کی جھوٹی سچی شکایتیں لگا کر اسے ڈانٹ پڑوانے کی کوشش میں رہتی تھی، اور دوسری جانب وہ تھا جو صرف اس وجہ سے اس سے اسی کے انداز میں پیش آتا تھا کہ کہیں وہ اس کے راز دل کو نہ جان جائے۔ وہ کبھی اس پر یہ اشکار نہیں کرنا چاہتا تھا کہ وہ دل و جان سے اس پر مر مٹا ہے، وہ اس کی نس نس میں خون کی طرح شامل تھی۔ لیکن جب اس سے سامنا ہوتا تھا تو ہمیشہ طنزیہ گفتگو کرتے ہوئے وہ سرد مہری سے ہی پیش آتا تھا۔ اگر اسے معلوم ہو جاتا کہ وہ اسے اپنا دل دے بیٹھا ہے تو نہ جانے کتنا اس کا مذاق بناتی۔ اس کے ہاتھ تو مانو ایک مشغلہ آ جانا تھا۔ بس اسی وجہ سے وہ کبھی اپنے دل کو اس کے سامنے کھول نہیں پایا تھا۔ وہ ہمیشہ یہی ظاہر کرتا تھا کہ جتنی نفرت بریزے اس سے کرتی ہے وہ بھی اس سے بڑھ کر اسے ناپسند کرتا ہے۔ عاصم اس کا پرانا دوست تھا۔ جب اس کا پروپوزل اس کے لیے آیا تو اس نے بنا جھجکے ساری سچویشن اسے بتائی تو وہ اس کا ساتھ دینے کے لیے فوری راضی ہو گیا۔ اسے صرف اتنا کرنا تھا کہ کسی بھی طرح عین نکاح والے دن کوئی بھی جواز بنا کر انکار کرنا تھا، تاکہ کوئی دوسرا حل سوچنے اور سوچ بچار کرنے کے بجائے اس سچویشن کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کا پلان کامیاب ہو جائے۔ پھر جھوٹے ایکسیڈنٹ کی خبر پھیلا کر نقلی زخم بنانا ایک ڈاکٹر کے تو بائیں ہاتھ کا کام تھا۔ کسی کو کان و کان شک بھی نہیں ہوا تھا کہ عاشر اور بریزے کا افراتفری میں کیا گیا نکاح محض عاشر کی ترتیب دیے گئے منصوبے اور اس کی اور ڈاکٹر عاصم کی ملی بھگت کا نتیجہ ہے۔ کیوں ہنسی آ رہی ہے تمہیں؟ بریزے نے مشکوک نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے تیکھے لہجے میں پوچھا۔ تم سے مطلب؟ وہ سلگ ہی تو اٹھی تھی اس کے جواب پر۔ یہ سب کے سامنے مظلومیت کا لبادہ اوڑھ کر رونا دھونا کیوں مچا رکھا ہے تم نے؟ کیا کہا تم نے؟ وہ پیشانی پر تیوریاں ڈالے اسے دیکھتے ہوئے بیڈ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں نے رونا دھونا مچا رکھا ہے؟ سب کو میری شکایتیں نہیں لگائی تم نے کہ میں تم پر طنز کر رہا ہوں کل سے؟ عاشر کی جو کلاس رائما نے لگائی تھی وہ اس پر تپا بیٹھا تھا۔ بریزے کو اپنی بیوی کے روپ میں اپنے ہی بیڈ روم میں موجود دیکھ کر بے شک اس کا دل الگ ہی ترنگ میں بج رہا تھا، لیکن فی الحال وہ اپنی اس خوشی کو کھلم کھلا منانے کی پوزیشن میں نہیں تھا۔ ابھی اپنی اس اداکاری کو اسے کچھ عرصے ایسے ہی جاری رکھنا تھا۔ تو اس میں جھوٹ کیا ہے؟ تم کل سے مجھے مسلسل ڈس رسپیکٹ کر رہے ہو۔ ڈس رسپیکٹ انہیں کیا جاتا ہے جن کی کوئی عزت ہوتی ہے۔ کمر پر دونوں ہاتھ رکھے وہ تنفر سے بولا۔ عاشر، اب تم حد سے بڑھ رہے ہو۔ مجھے حد سے آگے بڑھنے پر تم مجبور کر رہی ہو۔ اس کمرے کے معاملات یہیں پر رہیں تو بہتر ہے۔ میں تمہیں پسند نہیں کرتی۔ وہ شدید ناگواری سے لبریز لہجے میں اسے آگاہ کر رہی تھی۔ وہ بتاؤ جو میں نہیں جانتا۔ میں تمہارے ساتھ یہاں نہیں رہوں گی۔ تو کہاں رہنا پسند کریں گی آپ؟ حویلی کے آس پاس کہیں 5 اسٹار ہوٹل بنوا دوں آپ کے لیے؟ وہ طنز سے بولا۔ میں اس کمرے میں صرف اس شرط پر رہوں گی کہ تم یہاں نہیں رہو گے۔ ایک تو میں نے تم سے نہ چاہتے بھی نکاح کیا، اور اوپر سے تم چاہتی ہو کہ میں اپنے ہی روم سے بے دخل ہو جاؤں۔ اسی لیے میں تمہارے ساتھ رہنا نہیں چاہتی۔ ہر دوسری بات کے اختتام پر تم مجھے نکاح کا طنز کرتے ہو۔ زمین پر لٹکتے بڑے سے دوپٹے کو جھٹک کر اٹھاتے ہوئے اسے دوبارہ شانے پر ٹکایا جو پھسل پھسل کر زمین کو سلامی دیا جا رہا تھا۔ تو میں اور کیا کروں؟ میری زندگی خراب ہو گئی اور میں شفا بھی نہیں کر سکتا۔ جھٹکے کے باعث اس کا پلو عاشر کے چہرے پر لگا تھا، لیکن بولا کچھ نہیں۔ زندگی تو میری خراب ہو گئی ہے جو تم جیسے انسان کے ساتھ باندھ دیا گیا مجھے، شک کے انداز میں کہتی وہ وہاں رکی نہیں تھی۔ آنکھوں کے بھیگے گوشوں کو صاف کرتی ہوئی وہ نچلے پورشن کی طرف جاتی سیڑھیوں کی جانب بڑھے۔ جو ہی کچھ سٹیپس نیچے اتری وہاں سٹنگ ایریا میں بیٹھی حویلی کی خواتین کو دیکھ کر اس کے قدموں کی رفتار سست پڑی تھی۔ وہ سب اسے جن نظروں سے دیکھ رہی تھیں۔ بریزے نے تھوک نگلتے ہوئے ان کی طرف نہ دیکھنے کی صحیح کی، پھر تیز تیز قدموں سے نیچے اٹھی۔ یہاں آؤ بریزے۔ اسے کچن کی جانب بڑھتے دیکھ کر سفینہ غازی نے کرخت سے لہجے میں اسے بلایا۔ جی تائی امی۔ زبردستی کی مسکراہٹ چہرے پر سجاتے ہوئے وہ قریب آئی، ساتھ ہی سر سے ڈھلکتے ریشمی کامدار دوپٹے کو ٹھیک کیا۔ یہ تربیت کی ہے تمہاری ماں نے؟ کس طرح سے لڑ رہی ہو تم عاشر کے ساتھ؟ نیچے تک آوازیں آ رہی تھیں۔ کیا آج سے پہلے حویلی کی کسی عورت نے یہ انداز اپنایا ہے اپنے شوہر کے ساتھ؟ وہ بدتمیزی کر رہا تھا، انسلٹ کر رہا تھا میری۔ وہ تذبذب کا شکار ہوتے ہوئے بولی۔ کچھ دیر پہلے عاشر سے بات کرتے ہوئے وہ جیسے مرچیں چبا رہی تھی،
लेकिन अब आवाज काफी धीमी थी। वो कुछ भी कहे, तुम्हें हक नहीं उसके सामने ऊंची आवाज में बात करने का। मर्द से जुबान चलाना गाजी खानदान की औरतों का शेवा नहीं है। सिर्फ औरतों की इसी सोच ने मर्दों को सर पर चढ़ा रखा है। अगर वो बिना किसी वजह के मेरी इंसल्ट करेगा तो मैं क्यों बर्दाश्त करूं? क्या मेरी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है? उसकी आवाज ऊंची नहीं थी, ना ही उसका लहजा गुस्ताखाना था, लेकिन जो अल्फाज थे वो वहां मौजूद सबको हिला गए थे। सब उसे ऐसी नजरों से देख रहे थे जैसे उसने कोई बहुत बड़ा जुर्म कर दिया हो। वो हमेशा से ऐसी ही थी, बेखौफो खतर अपने दिल की बात जुबान पर ले आती थी। मर्द के सामने औरत की कोई आना, कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं होती बरीजे। औरत को ही झुकना पड़ता है, उससे ही कुर्बानी देनी पड़ती है। मर्द का दर्जा औरत से ज्यादा है। रायमा गाजी ने मामले को संभालते हुए उसे नरमी से समझाना चाहा। मर्द अगर औरत का मनचाहा हो तो उसके सामने झुकने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन जिस मर्द का मकसद महज औरत पर हाकमियत करना हो, उसे नीचे दिखाना हो, उससे बात बात पर ताने देना, उसे टॉर्चर करना हो, तो ऐसी मर्द की मेरी नज़र में कोई अहमियत नहीं है। वो और भी कुछ कहना चाहती थी। उन्हें ये बताना चाहती थी कि अगर उसका रवैया आशिर के साथ बुरा है तो सिर्फ आशिर के बर्ताव की वजह से। अगर वो उससे नरमी से पेश आएगा, उससे मोहब्बत से बात करेगा, तो फिर उसे क्या पड़ी है उसे फजूल में झगड़ने की। लेकिन उसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही सफीना गाजी का तेज तर्रार सा थप्पड़ उसके फूले से गुलाबी गाल को सुर्ख कर गया था, जिसकी गूंज दीवार से जा टकराई थी। भाभी, आप क्या कर रही हैं? रायमा ने बेसाख्ता बरीजे को अपने हिसार में लेकर उनसे छुपाया था। इसके जैसे जबान दरस लड़कियों को यही जुबान समझ में आती है। तुमने ही इसे लाड प्यार देकर सर पर बिठा रखा है। समझाओ इसे कि जो बगावत की आग इसके अंदर सर उठा रही है उसे भड़कने से पहले ही बुझा दे, वरना उसकी भरपाई बहुत महंगी पड़ेगी। वो गाल पर हाथ रखे भीगी और शौकज़दा नजरों से टुकर टुकर उन्हें देख रही थी। उसकी हिमायत में बोलने को कोई आगे नहीं बढ़ा था। उसने अपनी माँ का चेहरा देखा, जो दुख और मलामत से उसे देख रही थी। जारिया गाजी के चेहरे पर भी उसे अफसोस दिखाई दिया था। सारा भी खामोशी से ये सब देख रही थी। रेशाम वहां नहीं थी। बरीज़ा जानती थी अगर वो वहां मौजूद भी होती तो भी उसके हक में आवाज न उठा पाती। अगर वो कुछ बोलने की कोशिश करती भी तो उसके साथ यही सलूक किया जाता। उससे जख्मी दिल से रिश्ते खून को नजरअंदाज करके कितने ही आंसुओं को अंदर ही उतार लिया था। उसने खुद को ढारस दी, खुद को इस शौक से निकालने की कोशिश की। ये कौन सा नई बात थी? हमेशा उसकी बात को सुनने और समझने के बजाय उसे जिद्दी, हट धर्म और बदतमीज कहकर उसे डांट दिया जाता था। उससे झटके से रायमा गाजी का हिसार तोड़ा और बिना किसी को देखे वो आंखों में भीगा गाल रगड़ती हुई अपने रूम की जानिब भागी थी। वो जो इतनी देर से रेलिंग पर दोनों हाथ रखे नीचे झुके खड़ा दिलचस्पी से सारी कार्रवाई देख रहा था, एकदम ही सीधा हुआ था। पेशानी पर गहरे बल नमोदार हुए, रगों पै में जैसे शोले जलने लगे थे। हाथ से पेशानी पर आए बालों को पीछे धकेलता हुआ वो तेज तेज कदमों से उतरते हुए नीचे पहुंचा, जहां सफीना ताई अब हमना गाजी से सख्त रवैया अपनाए उन्हें बरीजे की तरबियत के मुतालिक बातें सुना रही थी। मुमानी जान, आशिर को वहां देखा तो खामोश होकर उनकी जानिब मुतवज्जे हुई, जिसके चेहरे पर पत्थरों की सी सख्ती थी। आपने बरीजे पर हाथ क्यों उठाया? उसका लहजा बर्फ की तरह सर्द था। उसे उसकी जबान दराजी की सजा मिली है। तुम फिक्र मत करो, हम समझाएंगे उसे। वो तुमसे आइंदा बदतमीजी से पेश नहीं आएगी। वो मतानत से बोली, लेकिन उससे जवाब में जो बात कही वो सफीना गाजी समेत सबको चौंका गई थी। आपसे पहली और आखिरी बार गुजारिश कर रहा हूं कि बरीजे पर आज के बाद आपने हाथ उठाया तो उसके अंजाम की जद में ये पूरी हवेली आएगी। आशिर, रायमा ने बीच में उसे टोकना चाहा तो वो हाथ उठाकर रोक गया। वो मुझसे किस लहजे में बात करती है, मेरे साथ बदतमीजी से पेश आती है, मेरी इज्जत नहीं करती एंड ऑल दैट। ये मेरा और मेरी बीवी का जाती मामला है। मैंने उसे इस बात की इजाजत दी है। जब मुझे उसके रवैये से कोई इशू नहीं है तो और किसी को भी नहीं होना चाहिए। पुष्ट पर दोनों हाथ बांधे, ब्राउन कलर की शलवार कमीज पहने वो इंतहाई सर्द और संजीदा लहजे में वहां मौजूद हर शख्स को बावर करवा रहा था कि अगर आज के बाद बरीजे के साथ कोई नाइंसाफी की गई तो बदले में वो किसी को नहीं बख्शेगा। आशिर, ये औरतों का मामला है, तुम्हें इन नज़ाकतों का नहीं मालूम। हम उसके भले के लिए ही उसे समझाने की कोशिश, आपको उसे कुछ समझाने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप उस पर हाथ उठाएंगी, उससे सख्त लहजे में बात करेंगी तो मेरे लिए हरगिज़ काबिल बर्दाश्त नहीं होगा। और ध्यान रखिएगा आइंदा। उसने एक सर्द नज़र सब पर डाली। बरीजे को कुछ भी कहने से पहले ये सोच लीजिएगा कि जवाब उसकी तरफ से नहीं मेरी तरफ से आएगा। काटदार से लहजे में कहता हुआ वो उन सबको हैरतों के समंदर में गरक करता वहां से निकल गया था।
बॉल्ट घुमाकर उसके कमरे का दरवाजा खोलकर वो अंदर दाखिल हुआ तो तवक्को के ऐन मुताबिक वो अंदर रोने का शगल पूरा करते हुए पूरे कमरे का हुलिया बिगाड़ चुकी थी। बेड की पायंतनी से टेक लगाई नीचे कारपेट पर वो बाजू में सर छुपाए बैठी थी। वो दरवाजा लॉक करके उसकी जानिब बढ़ा। किसी की आहट की मौजूदगी पर उसने सर उठाकर उसे देखा, फिर आंखों में ढेरों नफरत आ समाई। सकून मिल गया तुम्हें? आप खुश हो तुम? हमेशा तुम्हारी वजह से डांट सुनने को मिलती थी, आज तो थप्पड़ भी पड़ गया। उसकी भीगी गुलाबी सी आंखों को देखना उसके लिए मुश्किल साबित हो रहा था। उसका दुपट्टा कंधे पर झूल रहा था, वरना आशिर ने आज से पहले उसे कभी खाली सर नहीं देखा था। उसकी आंखों के हमरंग ब्राउन बाल चेहरे के दोनों तरफ से दाएं बाएं शानों पर गिरे थे। वो कुछ कहने के बजाय एक घुटना जमीन पर टेके दूसरे पर कोहनी टिकाए उसके पास बैठा। सही डांट पड़ी है तुम्हें? तुम्हें कोई तरीका नहीं है बात करने का? उसके नर्म लहजे में कहे गए अल्फाज बरीजे को तैश दिलाने को काफी थे। चले जाओ यहाँ से, इससे पहले कि मैं तुम्हारी शान में मजीद गुस्ताखी करूं। मुझे कबूल है तुम्हारी गुस्ताखी, तुम्हारी नफरत, तुम्हारा गुस्सा, सब कुछ, क्योंकि मैं भी तुम्हारे साथ ऐसे ही पेश आता हूँ। लेकिन बाहर जो खवातीन मौजूद हैं वो अब हम दोनों को सिर्फ कजन्स की हैसियत से नहीं बल्कि एक शोहर और बीवी की नज़र से देखती हैं। अगर तुम उनके सामने मुझसे इस लहजे में बात करोगी तो तुम्हें दोबारा भी डांट पड़ सकती है। तुम चाहते हो मैं तुमसे तमीज़ से बात करूं? वो भी यही चाहती हैं, लेकिन उन्हें सिर्फ यही क्यों दिखाई देता है कि औरत को मर्द की इज्जत करनी चाहिए? वो तुम्हें क्यों नहीं कहती कि तुम बरीज़े से प्यार से बात किया करो? बेशक औरत का दर्जा मर्द से कम होता है, दोनों बराबरी के लेवल पर नहीं हो सकते, लेकिन इस बात को जवाज बनाकर औरत को अपनी हाकमियत के जोर पर अपनी मनमर्जी के मुताबिक चलाना ठीक है? उससे आराम से नरमी से बात नहीं की जा सकती? घुटनों पर दोनों बाजू बांधे वो भीगे लहजे में अब उससे बास पुरस कर रही थी। सफीना ताई कहती हैं कि खानदान की कोई औरत अपने शौहर से बदतमीजी नहीं करती जैसे मैं करती हूँ। क्या मेरे अलावा किसी औरत का इस तरह जबरी निकाह करवाकर आशिर मिर्जा जैसे इंसान को उस पर मुसल्लत किया गया था? बेशक तुम अपनी जगह ठीक हो, लेकिन उसने सड़क को खफीफ से एक जंबिश देकर उसी की हिमायत की। लेकिन अब इस पर सब्र करने के अलावा तो और कुछ नहीं किया जा सकता ना। मुझे लगा था कि मेरी शादी हो जाएगी तो मेरी इस हवेली के घुटनज़दा माहौल से जान छूट जाएगी। किसी और घर जाऊंगी तो कम से कम खुलकर वहां अपनी मर्जी से सांस तो ले सकूंगी, लेकिन मेरी किस्मत तो देखो, सारी जिंदगी इस कैद खाने में गुजारनी पड़ेगी। दोनों हाथों में चेहरा छुपाए वो फिर रोना शुरू हो चुकी थी। दुख भी ऐसा था कि किसी तरह कम होने का नाम नहीं ले रहा था। मैं तुम्हें नया घर ले दूंगा। उसके आंसू बेसख्त थमे थे। हाथ चेहरे से हटाकर उसे देखा जो अभी तक उसके करीब बैठा था। तुम क्यों लेकर दोगे? वहां ले जाकर मुझे मजीद टॉर्चर करोगे? तुम्हारा मकसद ही मुझे कैद करना ही है ना? वहां तो कोई मौजूद भी नहीं होगा जिससे मैं तुम्हारी शिकायत लगा सकूं। यही मकसद है ना तुम्हारा? वो तेज और मुतनफिर सी नजरों से उसे देख रही थी। आशिर के पास कहने के लिए एक दास्तान थी जो फिल वक्त उसे सुनाना साजगार नहीं था। हाँ, यही मकसद है मेरा। वैसे मुझे याद आया, कल जो तुमने मेरे कीमती परफ्यूम्स तोड़े हैं उनकी भरपाई कौन करेगा? उसका लहजा अचानक ही बदला था। बरीज़े ने चोर नजरों से उसे देखा। कल रात उसे इसी चीज का धड़का लगा था कि वो यकीनन इस बात पर उसे बख्शेगा नहीं। वो तो अपनी मामूली सी चीज पर भी इतना रिएक्ट करता था, और फिर वो तो उसके फेवरेट और बहुत महंगे परफ्यूम्स थे जिन्हें उसने तोड़कर अपने इस्तेमाल निकाला था। तुम मेरे परफ्यूम्स रख लेना। उसकी पेशकश पर आशिर ने जिन नजरों से उसे देखा था वो बेसाख्ता गड़बड़ा उठी थी। उसके बेशतर परफ्यूम्स भी उन्हीं ब्रांड्स के थे, लेकिन उन लेडीज परफ्यूम्स के बल उसका क्या लेना देना था? मैं तुम्हें पैसे दे दूंगी। वो उसकी आंखों में देखने की कोशिश भी नहीं कर रही थी। उनकी कीमत लाखों में थी। इतने पैसे नहीं है मेरे पास, मैं बाबा से लेकर दे दूंगी। मरीजे के जहन से सारे दुख गम निकल चुके थे। अब सिर्फ परेशानी थी तो उसके परफ्यूम्स की, जिसने अब उसे बातें मार मार कर उसका जीना जीरन कर देना था। मैं तुम्हें एक शर्त पर उनकी तरफ से माफी दे सकता हूँ। उससे चौंक कर उसे देखा। आइंदा तुम बेडरूम से बाहर मुझसे बदतमीजी नहीं करोगी। उससे लब भींच कर उसे देखा। तुम्हारे भले के लिए कह रहा हूँ। उसके घूरने पर उसने वजह बयान की, लेकिन उसका जहन उन चंद अल्फाज पर अटक गया था। बेडरूम से बाहर, तो क्या वो उसे इजाजत दे रहा था कि अकेले में वो जैसे चाहे उसके साथ सलूक करे, जितनी चाहे उतनी बदतमीजी करे? उसके दिल को कुछ हुआ था, कुछ अजीब सा एहसास। वो उसे रैयत क्यों दे रहा था? वो तो उसका नुकसान कर चुकी थी, जिसकी भरपाई भी वो इस तरह से करवा रहा था कि उसमें सिर्फ बरीजे का ही फायदा था। जो भी था, लेकिन कुछ देर पहले की कैफियत अब जायल हो चुकी थी। वो रो नहीं रही थी, ना ही दिल बर्दाश्ता थी। चलो उठो अब यहाँ से, रूम में जाओ। मैं अपने ही रूम में हूँ, हमारे मुश्तरका रूम में जाओ। अपनी जगह से उठते हुए उसने भी जोर देकर कहा।
صرف اپنا بیڈروم نہیں کہا تھا، نکاح کے اگلے دن ہی اس کی اہمیت کو، اس کی حیثیت کو قبول کر لیا تھا۔ وہ کام کرو ہی مت کہ جس سے لوگوں کو باتیں بنانے کا موقع ملے۔ ساتھ ہی اسے وجہ بھی بتا دی تھی، مجھے تمہارے کمرے کا انٹیریئر نہیں پسند۔ اس کے پاس نہ جانے کی کوئی وجہ نہیں تھی، لیکن اس کے حق کی ہر بات کی نفی کرنا تو اس کی عادت تھی نا، کوئی جواز تو بنانا ہی تھا نہ جانے کا۔ وہ یہ سمجھی کہ اب وہ غصے میں ضرور کہے گا کہ اب میں تمہاری وجہ سے اسے چینج نہیں کر سکتا، اور وہ کرتا بھی کیوں؟ اس نے اپنی مرضی سے ایک ایک چیز سلیکٹ کی تھی، ہر چیز کو اپنی پسند سے رکھا تھا۔ کچھ دن دو مجھے، میں چینج کروا دوں گا۔ فون پر آنے والی کال کو دیکھتے ہوئے وہ بولا تو بریزہ بنا پلک جھپکے اسے دیکھے گئی، سانس روکے بے یقینی سے۔ یقین کرنے میں بہت دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ روم میں چلی جانا، اور اگر کچھ کہے تو خاموش ہو جانا، آگے سے کچھ بھی کہنے کے بجائے مجھے فون کر کے میرے ساتھ جھگڑ لینا۔ اسے یقین دہانی کرواتے ہوئے وہ کال یس کر کے کان سے لگا کر مقابل سے بات کرتا ہوا اس کے کمرے سے چلا گیا تھا، لیکن ایک حصار سا وہاں چھوڑ گیا تھا جس نے بریزے کو اپنے اندر سمیٹنا شروع کر دیا تھا۔ وہ یقین کر ہی نہیں سکتی تھی کہ وہ باتیں عاشر مرزا اس سے کہہ کر گیا ہے۔ اگر دنیا کا کوئی بھی شخص یہ باتیں کہتا تو اسے ذرا بھی حیرانگی نہ ہوتی، لیکن وہ باتیں اس شخص نے کہی تھیں جس کی طرف سے اسے 1% بھی امید نہیں تھی۔ نکاح کے بعد محبت ہو ہی جاتی ہے؟ اس کے ذہن میں رائمہ غازی کے الفاظ گونجے۔ کیا واقعی میں اس سے محبت ہونے لگی تھی؟ محض ایک دن بعد ہی عاشر مرزا اور اس سے محبت! توبہ توبہ! اس سے بے ساختہ دونوں گالوں پر ہاتھ رکھے جھرجھری لی۔ عاشر مرزا مر جائے لیکن کبھی اس سے محبت کرنے کا خواب بھی نہ سوچے۔ لیکن پھر کیا اثر ہو گیا ہے اس کے دماغ پر؟ وہ تذبذب کا شکار کھڑی تھی۔ عاشر جو کرنا چاہتا تھا اس میں کامیاب ہو گیا تھا۔ اس کا ذہن ان تکلیف دہ سوچوں اور رویوں سے ہٹا کر اپنی جانب مبذول کروا گیا تھا۔ وہ اب چاہنے کے باوجود بھی اس سے تلخ اور سرد رویہ نہیں اپنا پا رہا تھا۔ اس کی شاندار سی اسٹڈی میں وہ کافی دیر سے ایک خاموشی کا راز تھا۔ گود میں دونوں ہاتھ باہم ملا کر دھرے وہ دھڑکتے دل سے وہاں بیٹھی تھی۔ کچھ دیر پہلے ابیر نے ہی اسے وہاں بلوایا تھا۔ جب اس کے سامنے راکنگ چیئر پر بیٹھے ابیر نے بغور اس کو دیکھتے رہنے کے بعد اس سے سوال کیا، میں باقی سب کو قائل کرنے کی کوشش کروں گا، لیکن پہلے میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ کیا تم سچ میں اس رشتے کو قائم رکھنا چاہتی ہو؟ اس کا لہجہ سوالیہ سپاٹ تھا، لیکن اس میں وہ نرمی موجود تھی جو ہمیشہ ریشام سے بات کرتے ہوئے ہوتی تھی۔ ریشام نے لب کو چلتے ہوئے نظریں اٹھا کر بھی اس کی جانب نہیں دیکھا تھا۔ میرے چاہنے یا نہ چاہنے سے کیا فرق پڑتا ہے ابیر بھائی؟ وہ دھیمے سے بولی، انداز میں نا امیدی اور بے بسی کی گہری جھلک تھی۔ تم اپنی مرضی بتاؤ، باقی سب کی فکر میں کروں گا، ان سے میں بات کروں گا۔ سچ میں؟ اب کے ریشام نے چونک کر اسے دیکھا۔ وہ بے ساختہ خوش ہو اٹھی تھی لیکن ابھی بھی ایک نا امیدی سی تھی۔ آج سے پہلے کیا میں نے کبھی کوئی تمہاری ضد پوری نہیں کی؟ اس کا سادہ سا انداز اسے شرمندہ کر گیا تھا۔ ابیر کے بڑھائے ہوئے فون کو اس نے جھجکتے ہوئے تھام لیا۔ مجھے بھول ہی گیا تھا کہ تمہارا فون میرے پاس ہے، ساتھ ہی دیر سے لوٹانے کی وجہ بھی بتا رہا تھا۔ پریشان ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، جیسا تم چاہو گی سب ویسا ہی ہوگا، وہ مضبوط لہجے میں کہے جا رہا تھا۔ جو وہ پلکیں جھکائے سن رہی تھی۔ وہ یوں ہی شکوے کرتی تھی کہ وہ اکلوتی کیوں ہیں، اس کے بھی بہن بھائی ہونے چاہیے تھے، لیکن ابیر نے کبھی اسے ایک بڑے بھائی کی کمی کو محسوس نہیں ہونے دیا تھا۔ اس صورتحال پر وہ سمجھ رہی تھی کہ اگر اس کا کوئی سگا بھائی ہوتا تو وہ اس کے جذبات کو زیادہ بہتر طور پر سمجھ پاتا، اس کی خوشی کے لیے حویلی کے سارے مکینوں کے خلاف جا کر اس کی سائڈ لیتا، لیکن وہ بھول بیٹھی تھی کہ ابیر غازی اس کے لیے ہمیشہ سگے بھائیوں سے بھی بڑھ کر ثابت ہوا تھا، جس نے کبھی اسے اکیلا نہیں چھوڑا تھا، اس کے ہر غلط اور صحیح کام میں اس کا ساتھ دیا تھا۔ پھر یہ کیسے ممکن تھا کہ وہ اس موقع پر اس کا ساتھ چھوڑ دیتا؟ ویسے مجھے لگتا ہے کہ بینک میں جاب کرنے کے بجائے اسے چاہیے تھا کہ وہ اپنے بابا کی ہی پروفیشن کو اپناتا۔ بینک میں جاب؟ ریشام نے چونک کر اسے دیکھا۔ کیا وہ انس کے بارے میں بات کر رہا تھا؟ تمہیں یہی نہیں معلوم کہ وہ بینک میں جاب کرتا ہے؟ ابیر نے مصنوعی حیرت اور افسوس سے دیکھا جو وہ جھیم گئی تھی، لیکن اس کے دماغ میں وہ لمحے تازہ ہو رہے تھے جب وہ اس کے ساتھ اس کے فارم ہاؤس پر تھی، جہاں اس کے گارڈ اور اس کے روبو دبدبے کو دیکھ کر تو کہیں سے نہیں لگ رہا تھا کہ وہ کسی بینک میں جاب کرتا ہوگا۔ اور پھر کون سا جاب والا بندہ ہمہ وقت پسٹل ہاتھ میں لے کر ہر دوسرے سیکنڈ کسی نئے بندے کو ٹھکانے لگا رہا ہوتا ہے؟ اگر تو وہ یوسف کے بارے میں یہ بات کہتا تو شاید وہ یقین بھی کر لیتی، لیکن انس اور اس کے انداز کو وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آئی تھی، کم از کم وہ تو اس پر اعتبار کر ہی نہیں سکتی تھی۔ کہیں کچھ تو گڑبڑ ضرور تھی جس کے بارے میں صرف انس ہی اسے بتا سکتا تھا۔ سعادت غازی کے روم کو اس وقت ایک نامحسوس سی سرد پن نے اپنے لپیٹ میں لے رکھا تھا۔
ضمیر غازی کافی سنجیدہ تاثرات چہرے پر لیے سعادت غازی سے دو ٹوک بات کرنے کے موڈ میں تھے۔ ریشام میری کلوتی بیٹی ہے، اس کی شادی میں کسی اچھے خاندان میں کرنا چاہتا ہوں بابا۔ انس کا تعلق بھی غازی خاندان سے ہے، اپنے خاندان سے بہتر تم اور کس کی تلاش میں ہو؟ ان کے جواب میں وہ لمحے کو خاموش ہو گئے تھے، لیکن پھر کچھ ہی لمحوں بعد ان کی آواز گونجی۔ میں تو اس لڑکے کو ٹھیک سے جانتا بھی نہیں ہوں، سلام دعا سے زیادہ تو وہ کسی سے کوئی بات کرنا پسند ہی نہیں کرتا، اور ہمیں تو یہ بھی نہیں معلوم کہ وہ کام کیا کرتا ہے۔ وہ آج سارے خدشات اور اعتراضات کو ظاہر کر رہے تھے جو انہیں انس کی ذات کے حوالے سے تھے۔ اس کی اپنی پرائیویٹ سیکیورٹی کمپنی ہے، پاکستان کی کافی جانی مانی کمپنی ہے۔ سعادت غازی انہیں تفصیلات بتا رہے تھے اور وہ ناقابل فہم تاثرات لیے ان کی شکل دیکھتے ہوئے یہ یقین کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ جس ادارے کا نام وہ بتا رہے ہیں وہ ادارہ سچ میں انس غازی کی ماتحتی میں کام کرتا ہے۔ اس کی ساکھ کے بارے میں تو وہ اچھے سے جانتے تھے، لیکن اس کا باپ تو پولیس آفیسر ہے، پھر اس نے پروفیشن کیوں نہیں اپنایا؟ سب کے شوق، ان کی ترجیحات مختلف ہوتی ہیں ضمیر، یہ بات بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ اس کی سیکیورٹی کمپنی کو وہ ہیڈ کرتا ہے، دنیا کی نظر میں وہ صرف ایک بینک میں جاب کرتا ہے۔ یہ کمپنی غیر قانونی تو نہیں ہے؟ پھر اسے صیغہ راز میں رکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ تو انس ہی بہتر جانتا ہے۔ بہرحال جلد بازی سے کام مت لو بابا، وہ آپ کا پوتا ہے اس لیے آپ اس کی طرفداری کر رہے ہیں، لیکن آپ یہ فراموش کر گئے ہیں کہ یوسف بن کر وہ ہمیں کیسا دھوکہ دیتا رہا ہے۔ میں اس کے سارے کاموں سے لا علم نہیں ہوں، اس نے جو بھی کیا، جس مقصد کے تحت کیا، میں سب جانتا ہوں۔ دیر سے ہی صحیح، لیکن اس نے کچھ حقیقت تو مجھے بتا ہی دی تھی، اور آپ جانتے بوجھتے یہ چاہتے ہیں کہ میں اپنی بیٹی اسے دے دوں؟ وہ میرا پوتا ہے اور تمہارا بھتیجا بھی، انہوں نے لفظوں پر زور دے کر کہا۔ تم اس کی حیثیت کو تسلیم نہ کر کے مجھے چھٹلانے کی کوشش کر رہے ہو۔ معاف کیجیے گا بابا، میرا وہ مطلب نہیں تھا۔ انہوں نے فوراً ہی شرمندگی نہ گھیرا۔ بے شک رضا اور انس آپ کا خون ہے، لیکن ہمارے لیے وہ ہمیشہ سوتیلے ہی رہیں گے۔ کیا تم لوگ ان سے صرف اس وجہ سے نفرت کرتے ہو کہ ان کی ماں کوئی اور ہے؟ وہ افسوس بھری نظروں سے انہیں دیکھ رہے تھے۔ وہ نہیں جانتے تھے کہ ان کی اولاد اتنے چھوٹے دل کی بھی ہو سکتی ہے۔ میں ان کی حیثیت تسلیم کرنے کو تیار ہوں، آپ بے شک انہیں حویلی میں ہی لے آئیں، لیکن مجھے یہ منظور نہیں کہ میری بیٹی کا نام اس کے نام کے ساتھ جڑے۔ دوسرے الفاظ میں تم میرے فیصلے کو ماننے سے انکار کر رہے ہو۔ بابا، آپ میری بات کو سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے۔ ضمیر کو وہ الفاظ نہیں مل رہے تھے جن سے وہ اپنے باپ کو قائل کر سکتے۔ تم سے اسے تھوڑا وقت دو، مجھے امید ہے تم اسے مایوس نہیں ہوگے۔ انہوں نے نرمی سے کہتے ہوئے بات ہی سمیٹ دی تھی، اور یہاں وہ بات پھر سے ادھوری رہ گئی تھی۔ آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو بھرے وہ لب بھینچے اسے دیکھ رہی تھی جو اس کے تاثرات کو نظر انداز کیے اس کے وارڈروب میں سے سارے ڈریسز نکال کر بیڈ پر ڈھیر کرتی جا رہی تھی۔ باقی سارا سامان وہ پہلے ہی عاشق کے روم میں رکھائی تھی۔ رونا بند کرو بریزے، یہ آرڈر حویلی کی معزز خواتین کی طرف سے جاری ہوا ہے کہ تمہارا سارا سامان عاشر کے روم میں شفٹ کر دیا جائے۔ کاش کہ وہ انسان میری زندگی سے ہی کہیں اور شفٹ ہو جائے۔ وہ شدید تپی ہوئی تھی۔ دوپہر کو اس کے ساتھ ہوئی گفتگو کا کوئی اثر اس کے چہرے پر دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ وہ اس سے مزید متنفر ہونے لگی تھی۔ وہ اس کے سامنے اچھائی کا ڈرامہ کر کے اسے اپنے تابع کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ مریضے کو اس کا وہ نرم انداز بری طرح کھٹک رہا تھا۔ وہ تو اپنا مطلب ہونے کے باوجود بھی کبھی نرمی سے بات نہیں کیا کرتا تھا۔ مریضے سے اسے کچھ چاہیے بھی ہوتا تو ہمیشہ ہی اس کا انداز آگ لگانے والا ہوتا تھا۔ پھر وہ کیسے اس کی چکنی چپڑی باتوں کا اعتبار کر سکتی تھی؟ اس بارے میں اس نے بہت سوچا تھا، ہر پہلو کا باریک بینی سے مشاہدہ کیا تھا۔ آخر میں فیصلہ کر کے ہی وہاں سے اٹھی تھی کہ کچھ بھی ہو جائے وہ عاشر کی باتوں میں نہیں آئے گی۔ ساری زندگی اس نے خون کے آنسو رلائے تھے، اب وہ اس کی چند میٹھی باتوں کی وجہ سے اس کے گزشتہ رویے کو نظر انداز نہیں کر سکتی تھی۔ اس کے دل میں نئے سرے سے اس کے لیے بدگمانیاں اکٹھی ہونے لگی تھیں۔ فاطم کے جانے کا دکھ، شادی ہو جانے کے بعد بھی اسی حویلی میں رہنے کا دکھ، اور سب سے بڑھ کر عاشر سے نگاہ ہو جانے کا غم اسے نڈھال کیے دے رہا تھا۔ کیا ہو گیا ہے؟ ریشام نے ناراضگی سے اسے دیکھا۔ مجھے مت ٹوکو اسے برا کہنے سے، تم نہیں جانتی اس وقت میرے دل پر کیا گزر رہی ہے۔ ساری زندگی میں کیا ایک وہی شخص رہ گیا تھا میرے لیے؟ اس نے مشکل سے آنسوؤں کو بہنے سے روکا۔ شکوہ کے نظروں سے ریشام کو دیکھا۔ تم اس سے اتنی بدگمان کیوں ہو رہی ہو سکتا ہے وہ اصل میں ویسا نہ ہو جیسے تم اسے سمجھتی ہو۔ وہ اصل میں کیسا ہے یہ تم بھی اچھے سے جانتی ہو اور میں بھی۔ تمہیں کیا لگتا ہے ریشام، ہمارے نکاح کے بعد کیا کوئی معجزہ ہو جائے گا جو اس کا دل میرے لیے بدل جائے گا؟ کیا معلوم کہ کوئی معجزہ ہو ہی جائے۔ میں ایک عام سی لڑکی ہوں، میرے لیے کیا معجزہ ہوگا؟ دنیا بے شک تمہیں عام سمجھے، لیکن اللہ کے لیے تم بہت خاص ہو۔ اللہ یوں ہی تمہیں کسی ناقدر شخص کے حوالے نہیں کریں گے۔
اگر عاشر کو تمہارا نصیب بنایا گیا ہے تو اسے دل سے قبول کرو. اللہ تمہارے لیے تمہارے حالات کو تمہاری مرضی کے مطابق بنانے پر قادر ہے. وہ نرمی سے کہتی ہوئی اسے سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی. تمہاری قسمت کتنی اچھی ہے نا. انس بھائی سے شادی ہو جانے کے بعد شہر چلی جاؤ گی, اپنی مرضی سے زندگی گزارو گی اپنی, نہ کوئی روک ٹوک نہ کوئی پابندیاں. بریزے, اتنا منفی مت سوچو. عاشر تمہارا بہت, بس رہنے دو. کم از کم اس انسان کی طرف سے میں کوئی خوش فہمی نہیں پالنا چاہتی. اگر وہ اپنے منہ سے بھی کہے گا نا میں تمہارے لیے یہ اور وہ کروں گا, مجھے تب بھی اس کی باتوں پر اعتبار نہیں آئے گا. بھیگی اور متنفر سی آواز میں کہتی ہوئی بیڈ پر سارے ہینگرز اٹھا کر وہ روم سے باہر آ گئی تھی. اب جو بھی تھا اس خواتین کے آرڈرز کو نہ ماننا اور مزید دان تپٹ وہ نہیں سن سکتی تھی. ریشام اس کے لیے بس افسوس ہی کر سکتی تھی. اس کے اختیار میں ہوتا تو بریزے کے ساتھ کبھی ایسی ناانصافی نہ ہونے دیتی, لیکن وہ اپنے معاملے میں بھی اتنی ہی بے بس واقع ہوئی تھی. اپنے ہی دھیان میں دروازہ دھکیل کر وہ اندر داخل ہوئی تو کھڑکی کے پاس پشت کیے کھڑے اسے دیکھ کر وہ وہیں ٹھٹک کر رکی. قدموں میں آپ ہی سستی در آئی تھی. وہ یک ٹک اس سیاہ لباس والے شخص کو دیکھ رہی تھی جو اس سے کسی کی شدت سے یاد دلا رہا تھا. آہٹ پر وہ پلٹا تو بریزے کو لگا جیسے کسی نے اس کا سانس روک دیا ہو. فاطم. اس کے سرسراتے لبوں سے فقط اتنا ہی نکلا تھا. سارے ہینگرز اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر نیچے جا گرے تھے, لیکن اسے کوئی پرواہ ہی کب تھی. جب وہ پہلی بار فاطم سے عاشر کے روپ میں ملی تھی تو تب بھی اس کی آنکھیں ایسی ہی تھیں, گہری سیاہ. اور ابھی بھی کیا وہ واپس آ گیا تھا؟ اس کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو بہنا شروع ہو چکے تھے جبکہ وہ نرمی سے اسے دیکھ رہا تھا. تم کہاں چلے گئے تھے مجھے چھوڑ کر؟ اس کے سینے پر مکے برساتے ہوئے وہ روتے ہوئے شکوہ کے نہ تھی جو آہستگی سے اس کے سر کو سہلا رہا تھا. میں تو ہمیشہ سے یہیں پر تھا, تم نے کبھی محسوس ہی نہیں کیا؟ میں نے محسوس نہیں کیا؟ کہہ بھی کیسے سکتے ہو تم؟ بریزے کے لیے تو وہ صرف عاشر کی شکل تھی, ورنہ تو وہ اس کا فاطم ہی تھا جو اس سے کبھی اونچی آواز میں بات نہیں کرتا تھا, نہ ہی اسے ڈانٹا تھا. تمہیں معلوم ہے تمہارے جانے کی وجہ سے میری اس پاگل سے شادی ہو گئی. تمہارے لیے یہی بہتر تھا. مجھے مت بتاؤ میرے لیے کیا بہتر ہے اور کیا نہیں. جب چلے ہی گئے تھے تو دوبارہ کیوں آئے ہو یہاں؟ اب کہ وہ رونا بھول کر ناراضگی سے اس پر برس رہی تھی. بس ویسے ہی تمہیں دیکھنے کا دل کر رہا تھا. دیکھنے کا دل کر رہا تھا یا میرے زخموں پر نمک چھڑکنے کا؟ ایسی بات نہیں ہے. قدرت کے قانون کو توڑنے والے پھر اللہ کے قہر سے بچ نہیں پاتے. تمہارے اور میرے لیے یہی ٹھیک تھا. ہاں, پہلے کسی کو اپنا اسیر کر لو اور پھر بہانے بنا کر چھوڑ جاؤ. بے وفا کہیں کے. اس سے بے دردی سے گال رگڑتے غصے سے اسے دیکھا. چلو میں تو بے وفا ہی صحیح, لیکن جس سے تمہاری شادی ہوئی ہے وہ تو بے وفا نہیں ہے نا. اس کا تو ذکر بھی مت کرنا میرے سامنے, انتہائی زہر لگتا ہے وہ مجھے. عاشر کے تو ذکر پر ہی اس کا موڈ خراب ہو جایا کرتا تھا. اگر اس نے سن لیا تو وہ کیا سوچے گا تمہارے بارے میں؟ اس کے پاس دماغ ہوگا تو وہ کچھ سوچے گا نا. ویسے بھی مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا وہ کچھ بھی سوچے میرے بارے میں. اب تم واپس تو نہیں جاؤ گے نا؟ تنفر سے کہنے کے بعد اس نے آنسو امید سے اسے دیکھا. واپس جانے کے لیے ہی تو آیا ہوں. کیوں آئے تھے پھر؟ بس تمہیں دیکھنے آیا تھا. اس کی انگلیاں بریزے کے چہرے پر آئی زلفوں کو سنوار رہی تھی. اس کی اس سے آنکھوں میں محبت ہی محبت تھی. چلے جاؤ واپس, اور دوبارہ یہاں آنا بھی مت. اس کی جانب سے رخ موڑ کر وہ سختی سے بولی. ٹپ ٹپ گرتے آنسوؤں کو فوراً صاف کیا. ٹھیک ہے میری شہزادی. وہ حسرت سے الوداعی انداز میں بولا تو بریزے بے سختہ چونکی پھر رخ بدل کر اسے دیکھا. اب میں سچ میں واپس نہیں آؤں گا. وہ دھمکا رہا تھا جبکہ وہ ابرو بھینچے ماتھے پر تیوری علیوں سے دیکھ رہی تھی. مٹھیاں بھینچے وہ سرد نظروں سے اس کی نگاہوں میں دیکھی جا رہی تھی. کچھ تو تھا جو اسے ٹھیک نہیں لگ رہا تھا. دوسرے ہی لمحے وہ 4 قدم آگے بڑھ کے اس کے سامنے آ رکی اور ہلکے سے چھونے کے انداز میں ایک تھپڑ اس کے گال پر مارا. شرم نہیں آتی تمہیں عاشر؟ وہ اسے گھورتے ہوئے دانت پیس کر بولی, جبکہ وہ پہلے چونکا پھر بے سختہ قہقہ لگا کر ہنس پڑا. اسے نہیں پتا تھا وہ اتنی جلدی پہچان جائے گی. ہوٹیاں بھینچے وہ اسے غصے سے گھورے جا رہی تھی جو اس کے بیوقوف بن جانے پر ہنسے جا رہا تھا. بریزے نے اسے پوری زندگی میں اتنا ہنستے ہوئے پہلی بار دیکھا تھا. وہ مجھے کبھی شہزادی نہیں کہتا تھا, یہیں تم غلطی کر گئے. وہ چبا کر بولی. وہ نہیں کہتا تھا لیکن میں تو کہہ رہا ہوں نا. تمہارے کہنے سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. آئندہ میرے ساتھ ایسا گھٹیا مذاق کیا نا تو جان لے لوں گی میں تمہاری. وہ شدید تپی ہوئی تھی. انگلی اٹھا کر اسے وارننگ دیتے ہوئے وارڈروب کی جانب بڑھ گئی. ارادہ تھا بیڈ پر بکھرے ہوئے اپنے کپڑوں کو اٹھا کر سیٹ کرے گی,
लेकिन फिर उसकी आवाज कानों में पड़ी तो जब से आंखें मीच गईं। फातिम, फातिम कहाँ चले गए थे तुम? मुझे छोड़कर क्यों चले गए थे फातिम? ड्रेसिंग के सामने खड़े वो आंखों में से लेंस निकालते हुए उसकी एक्टिंग करते हुए उसका पारा हाई किया जा रहा था। मुझे छोड़ के मत जाओ फातिम, मुझे भी अपने साथ पहाड़ों में ले जाओ। वो बाज नहीं आया तो भरीसे ने बेड से तकिया उठाकर उसे दे मारा। फिर उसने यहीं पर बस नहीं किया था, जो उसके हाथ लग रहा था वो उसे उठा उठा कर मार रही थी। यहाँ तक के डब्बों में से अपने महंगे शूज और हील्स भी उस पर बरसा दी थी। अरे बस भी करो, मैंने बस एक मजाक ही किया था। मुझे नहीं पसंद तुम्हारा एक घटिया मजाक। उसकी रोई रोई से सुर्ख पड़ती निगाहों का कर्व उसके दिल में निदामत जगा किया था। ओके, आई एम सॉरी। उससे शायद जिंदगी में पहली बार उससे माफी मांगी थी। भाड़ में जाओ तुम और तुम्हारा सॉरी। मजाक बनाकर रख दिया है तुम लोगों ने मेरा। आज उससे खुद पर इंतहा का तरस आ रहा था और आशिर को खुद पर गुस्सा। आखिर क्या जरूरत थी वो मजाक करने की? ज़हे नसीब, इतने दिनों बाद आपका नंबर ऑन हुआ है। क्या फोन मिल गया वापस? वो तो स्क्रीन पर जगमगाता उसका नाम देखकर ही खुश हो गया था। अबीर भाई ने कुछ देर पहले ही वापस किया है। तुम्हारी जॉब कैसी जा रही है? साथ ही इस्तफसार किया। मेरी जॉब? उससे मसनूई हैरानगी से पूछा। अबीर भाई बता रहे थे कि तुम एक बैंक में जॉब करते हो। आपको नहीं मालूम आपका शौहर क्या काम करता है? मुझे कैसे मालूम होगा, तुमने कभी बताया ही नहीं मुझे। उसने शाह ने उचका कर कहा। आप देख कर गई तो थी। उसका इशारा भी फार्म हाउस वाले दिन की तरफ था, जब तो तुम मुझे एक माफिया लग रहे थे। बस माफिया? सीरियसली? लगता है आपने कभी हकीकत में किसी माफिया को नहीं देखा। मैंने तुम्हें देखा था। वो दो बदो बोली। मैं तो एक सीधा साधा सा इंसान हूँ और बहुत गरीब से भी। ये भी बोल दो। शाम ने तुनक कर कहा। आपको पाकर मुझे खुद से बढ़कर कोई अमीर नहीं लगता। तुम्हें मालूम है, जो धोखा तुमने किया था उसके बाद तो मैंने सोच लिया था कि सारी जिंदगी तुम्हें माफ नहीं करूंगी। लेकिन फिर जब तुमने सबके सामने मेरा पर्दा रखा और निकाह वाली सारी बात खुद पे ले ली, तो उसके बाद आपको मुझसे फिर से मोहब्बत हो गई। उसकी बात काट कर उसने शरारत से पूछा। अगर मैं आपको हकीकत बताऊं तो मैंने कोई अजीम काम नहीं किया। अगर मैं आपसे मोहब्बत करता हूं तो फिर ये मेरा फर्ज है कि मैं आपकी तरफ उठी सारी उंगलियों का रुख अपनी जानिब कर लूं। अगर मैं ऐसा ना करूं तो फिर मेरा मर जाना ही बेहतर है। रेशम ने दहल कर स्क्रीन को देखा। यह अनस गाजी हमेशा ही अपने लफ्जों से उसकी जान जलाता रहता था। जब भी दरवाजे पर किसी ने दस्तक देकर खुद से दरवाजा व कर दिया। रेशम ने कुछ चौंकते हुए दरवाजे में खड़े शख्स को देखा। उससे नहीं मालूम था वो कितने दिन बाद आज एक दूसरे के रूबरू आए थे। रेशम ने फौरन ही कॉल काट दी थी। कोई काम था सलार भाई? उसे समझ नहीं आ रही थी वो इतना घबरा क्यों रही थी। अनस से बात करके वो गलत काम तो नहीं कर रही थी। क्या हम बात कर सकते? उसके चेहरे और अंदाज में सर्दपन सा घुला था। बैठिए। उसने सोफे की जानिब इशारा किया तो वो सर हिलाता बैठ गया। रेशम उसके सामने ही खड़ी थी, बैठी नहीं। मैं घुमा फिरा कर बात करने की वजह सीधे पॉइंट पर आना चाहता हूँ। वो उसे देखते हुए बात का आगाज कर गया था, लेकिन वो खामोश रही। धड़कते दिल से उसके बात के आगे बढ़ाने की मुंतजिर थी। जो कुछ भी हुआ, इनफैक्ट जो भी अनस गाजी ने किया, कम अज कम मैं उसे इतनी आसानी से भुलाने और माफ करने को तैयार नहीं हूँ। उस हवेली से उसका रिश्ता सिर्फ और सिर्फ दादा जान की वजह से ही है। इसके अलावा मैं नहीं चाहता कि हवेली का कोई भी फर्द उससे किसी भी किस्म की कोई रिश्तेदारी रखे। आप मुझसे क्या चाहते हैं? उसकी तवील बात के जवाब में मुझसे इतना ही बोली थी। उससे फासला रखो। लेकिन आप? बस रेशम, मुझे इस चीज़ का कोई अफसोस नहीं है कि मेरी शादी तुमसे नहीं हो सकी, लेकिन मैं इस चीज़ पर भी राजी नहीं हूं कि तुम उसके निकाह में रहो। उसकी बात काटकर वो नागवारी से बोला। जब तक वो डिवोर्स नहीं देगा तब तक ये रिश्ता ख़त्म नहीं होगा। लहजे में मजबूती पैदा करते हुए वो इस नुक्ते पर भी उसकी तवज्जो दिला गई थी, जिसने सर्द निगाहों से उसे देखा। वो डिवोर्स देगा, उसे देनी पड़ेगी, लेकिन तुम उससे किसी किस्म का राब्ता नहीं रखोगी। ध्यान रखना मुझे दोबारा याद दहानी न करवानी पड़े। सफाकी से कहते हुए उसके मासूम ते दिल को टुकड़ों में बांटता वो अपनी कहकर जान चुका था। आंसू पीते हुए उससे सुलगते दिल के साथ फोन को बेड पर फेंका था। जब उसे लगता था कि अब सब ठीक होने वाला है, तब कोई ना कोई दीवार बीच में उठ खड़ी होती थी। घुटनों में सर दिए वो लॉन की सीढ़ियों पर बैठी थी। खुनक हवाएं उसके बालों से अटखलियां करती उसके वजूद से टकरा रही थी, जिससे बेपरवाह अपने ही ख्यालों में गुम थी। चौंकी तो तब जब किसी ने गर्म शाल उसके कंधों पर डाली। मरीज़े ने एक नज़र शाल को देखने के बाद सर उठाकर उसे देखा, जो उसके बराबर में ही बैठ चुका था। सीधे हाथ में भाप उड़ाता कॉफी का मग भी पकड़ रखा था।
कुछ देर पहले का सारा मंजर उसकी नजरों के सामने घूम गया। तेज नजर से उसे देखती वो फौरन वहां से उठने लगी थी, लेकिन सीढ़ी की सतह पर ही रखे उसके हाथ पर आशिर ने अपना भारी हाथ रखकर उसके इरादे को नाकाम बना दिया था। मरीजे ने सिर्फ एक एक घूरी से उसे नवाजा था, फिर खींचकर अपना हाथ उसकी गिरफ्त से निकाला, लेकिन वहां से उठी नहीं। मेरी नीयत तुम्हें हर्ट करने की नहीं थी। ओह देखो तो जरा, कौन ये बात कह रहा है जिसने अपनी सारी जिंदगी मुझे हर्ट करने के सिवा कुछ नहीं किया। उसके अल्फाज तंज में भीगे थे। मैंने सच में सिर्फ एक छोटा सा मजाक किया था बरीजे, वो मेरे लिए एक घटिया हरकत के सिवा कुछ नहीं था। मुझे अंदाजा है कि तुम उसके चले जाने से अफसरदा हो, लेकिन तुम्हें यह बात समझ नहीं आएगी आशिर मिर्जा। जब कोई जान से प्यारा आपको छोड़कर चला जाता है ना, उसकी तकलीफ तुम नहीं समझोगे कभी। वो जख्मी लहजे में बोलती हुई सामने लॉन में देख रही थी, लेकिन आशिर रुख मोड़े उसकी मनमोहनी सी सूरत को दिल में बसा रहा था। जब अपनी नजरों के सामने अपनी मोहब्बत को किसी और का होता हुआ देखो, तो वो तकलीफ जो सारे जिस्म में जख्म की तरह दिखने लगती है, मैं उससे वाकिफ हूँ। इस अजियत को तुम कैसे महसूस कर सकते हो? तुमने कभी किसी से मोहब्बत की हो तो जानोगे ना। उसकी भीगी आवाज और अफसोस भरे लहजे में कही गई उन बातों पर वो फीका सा मुस्कुराते हुए उस पर से नजरें हटाकर रोशन से चमकते चांद को देखने लगा। मैंने मोहब्बत नहीं की, वो हल्का सा बड़बड़ाया। एक तो मुझे उसके जाने का गम नहीं भूलता, ऊपर से तुम मुझ पर मुसल्लत हो गए हो। वो अपनी ही कही जा रही थी और वो एक ही जुमले पर अटका था। उसके बस में होता तो वो उसे बताता कि उसे सारी जिंदगी मोहब्बत के सिवा कुछ किया ही नहीं था। तुम्हें अंदाजा भी नहीं है कि वो मुझसे कितनी मोहब्बत करता था। आशिर को एक आग सी अपने दिल में लगती महसूस हो रही थी। लब भींच कर उसे देखा। वो उसके आशिक जिसकी दास्तान सुनने के लिए ही तो उस ठंड में वहां बैठा था। जैसे जब वो साथ होता था तो मुझे किसी चीज का गम नहीं होता था। वो मेरे सारे गमों को खुशियों में बदल देता था। उसने मेरे लिए वो सब कुछ किया जिसका मैंने कभी शायद तसव्वुर भी नहीं किया था। बेकी सी आवाज में कहती हुई बरीजे की गैर इरादी सी निगाह उसके हाथ में पकड़े मग पर गई, जिनसे धुएं के मरगोले अभी भी उठ रहे थे, लेकिन उसने घूंट भी नहीं लिया था उसमें से। ना जाने क्यों कुछ उसे खटका था। अपने बाजू पर हाथ रख के उसे शाल की नरमाहट को महसूस किया। पूरी जिंदगी में शायद ऐसा पहली बार हुआ था कि आशिर मिर्जा ने खुद से अपनी कोई चीज उसे दी थी। ये कॉफी तो मेरे लिए बना कर लाए हो? बरीजे की हैरानगी और कुछ मशकूक से अंदाज में पूछने पर उसने सुलगती नजरों से उसे देखा। चंद लम्हे पहले वो अच्छी तरह से अपने अल्फाजों से उसके दिल को लहूलुहान कर चुकी थी। उसके लबों से फातिम का सिर्फ नाम सुनना ही उसके दिल पर जलते हुए अंगारे रख देता था। उसका जिक्र सुनना उसके लिए दुनिया का मुश्किल तरीन और तकलीफ दे काम था। काश बरीजे को मालूम होता कि वो उस जिनजादे का जिक्र करके उस खाकजादे को कितनी तकलीफों से दो चार कर देती है। आशिर ने नजरों का जाविया उस पर से हटाते हुए बिना कुछ कहे अपना मग उसकी जाने बढ़ा दिया था। खुशगवार सी हैरत में घिरते हुए उसने मग पकड़ लिया था। उसकी इतनी मेहरबानी पर तो वो उसकी तमाम तर बदतमीजियों को फरामोश कर सकती थी। इतने ठंड में जब भाप उड़ाता कॉफी का मग मैसर हुआ तो जैसे सारे दुख लम्हे भर को कहीं दूर जा सोए थे। बरीजे के जहन में दोपहर का मंजर घूम गया। कुछ लम्हे के लिए उसे आशिर की बातों पर एतबार आने लगा था। मुश्किल सही, लेकिन उसने आशिर पर भरोसा करने का इरादा कर लिया था। लेकिन फिर सिर्फ एक घूंट भरते ही उसके चेहरे के तासुरात बिगड़े। ये उसने मग को साइड पर पटकते हुए मुंह पर हाथ रखा। उस अजीब से महलूल से सारे मुंह का जायका ही कड़वा हो गया था। आशिर ने बेसाख्ता उमड़ती मुस्कुराहट को बमुश्किल रोका। अब उसके जलते दिल पर फुहार पड़ी थी। अब जाके उसे सुकून महसूस हुआ था। बरीजे को आखिर जरूरत ही क्या थी उसके सामने फातिम का जिक्र कर करके उसका मूड खराब करने की? ये क्या था आशिर? वो अभी भी मुरे मुंह बनाती उसे देख रही थी। उसकी अच्छाई का गुमान फिर से बुरा साबित हुआ। ये तो कन्फर्म था कि वो कॉफी नहीं थी। अगर तो उसने पहली बार भी बनाई थी तो तब भी इतना वाहियात जायका नहीं हो सकता था इसका। तुम्हें क्या लगा था कि मैं तुम्हारे लिए कॉफी बना कर लाऊंगा? चुड़ैल, तनाफुर से कहते हुए वो अपनी पुरानी जोन में लौटते हुए हाथ झाड़ते हुए उठ खड़ा हुआ। मरीजे ने शदीद जब्त से उसे देखा। बस नहीं चल रहा था कि वो मग उसके सर में दे मारे। इस शख्स से वो अपने लिए कोई भलाई की तवक्को रख ही नहीं सकती थी। दरवाजा लॉक करते उसने बरीजे को देखा जो उसकी वार्डरोब से उसके कपड़े निकालकर एक तरफ करते हुए खुद का सामान सेट कर रही थी। आशिर उसकी मसरूफियत को देखते हुए बेड पर जाकर नीम दराज हो गया। साइड टेबल पर पड़े फोन को उठाकर उसे चेक करने लगा। जब तक वो अपना काम खत्म करके पलटी, उसे बेड पर विराजमान देखकर चौंकी। फिर दांत पीसते हुए बेड पर से तकिया और ब्लैंकेट उठाकर दाएं हाथ बड़े बड़े से सोफे पर रखा। वो किंग साइज सोफा था और वो आराम से उस पर सो सकती थी।
وہ کنکھیوں سے اس کی حرکات کا جائزہ لے رہا تھا، جو اب دونوں پیر اوپر کر کے بیٹھی ہاتھوں پر موئسچرائزر لگانے لگی تھی۔ پھر بلینکٹ اوڑھ کر نیند دراز ہوتے ہوئے فون اٹھا کر اس پر مصروف ہو گئی۔ بیڈ پر سو جاؤ بریزے، اس نے بھاری آواز میں بولتے ہوئے اچانک ہی اسے مخاطب کیا۔ تمہارے ساتھ نہیں سوں گی، ایک طرف کونے میں ہو کے سو جاؤ، درمیان میں اسپیس کم ہے، میں یہیں ٹھیک ہوں۔ اسے دیکھے بنا اس نے وجہ بتائی۔ عاشر نے بے اختیار اپنی کنگ سائز بیڈ کو دیکھا، جو اس سے محض اس وجہ سے چھوٹا لگ رہا تھا کہ اسے عاشر کے ساتھ شیئر کرنا پڑے گا۔ اتنی جگہ پر دیواریں چین بھی کھڑی ہو جائے، تمہیں جانے کس بات کا خوف ہے؟ وہ زو معنی سے بات کرتا فون بند کرتے ہوئے سائڈ ٹیبل پر رکھ گیا۔ بریزے کی سانس پل میں خشک ہوئی تھی، انجانے خوف سے دل کی دھڑکنوں میں اشتعال بڑھا۔ چور نظروں سے اسے دیکھا، جو ساری لائٹس آف کرنے کے بعد بیڈ کے درمیان اوندھے منہ گرتے ہوئے سارے پر اپنا قبضہ جما گیا تھا۔ ابھی کہہ رہا تھا میرے ساتھ شیئر کر لو، جگہ چھوڑی کہاں ہے میرے لیے؟ اسکرین کی ہلکی سی لائٹ کی وجہ سے کچھ روشنی ہونے پر اس نے عاشر کو دیکھتے ہوئے دل ہی دل میں اسے کوسا۔ اس کے سونے کا اسٹائل دیکھ کر بریزے کو اپنے صوفے پر سونے کے فیصلے پر کافی اطمینان ہوا تھا۔ غازی انڈسٹریز کی پرسکو عمارت میں داخل ہو کر وہ دونوں چہروں پر بیزاری لیے اس کے پیچھے پیچھے چل رہے تھے، جو 3 پیس سوٹ میں ملبوس فون کان سے لگائے کسی کو ہدایت دے رہا تھا۔ لفٹ میں سوار ہو کر وہ تیسری منزل پر پہنچ چکے تھے۔ عاشر اور فاز دونوں ہی بزنس کے معاملات سے کوسوں دور بھاگتے تھے، لیکن عبیر غازی پھر بھی 3 یا 4 مہینے میں ایک بار ان دونوں کو زبردستی آفس لایا کرتا تھا۔ بزنس میں ان کا بھی تو حصہ تھا۔ اسٹاف سے ملانے اور اکاؤنٹس وغیرہ کے بارے میں بریفنگ دیتے ہوئے موجود اور تکمیل شدہ پروجیکٹس کے بارے میں بھی انہیں تفصیل سے بتایا جاتا تھا، جو وہ ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دیتے تھے۔ عبیر بھائی، ان دونوں کو کیا کمپیوٹر اور پنکھے ٹھیک کروانے کے لیے لے کر آئے ہیں؟ سالار نے ایک الیکٹریکل انجینئر اور ایک سافٹ ویئر انجینئر کو اپنے روم میں بیٹھے دیکھا تو چھڑنے والے انداز میں بولا، جس پر ان دونوں نے ہی ناراضگی سے اسے دیکھا۔ عبیر بھائی، نیند میں سے اٹھا کر زبردستی لائے ہیں، میرا تو سر پھٹ رہا ہے درد سے، میں گھر جا رہا ہوں۔ منگوائی ہے کافی، سکون سے بیٹھ کر پیو، کچھ دیر میں ایک میٹنگ ارینج کی ہے تم دونوں کے لیے۔ میری تو سمجھ نہیں آ رہا کہ اس فیلڈ میں ہمارا کام ہی نہیں ہے تو پھر کیا ضرورت ہے ہمیں یہاں اپنا سر کھپانے کی؟ وقت ایک سا نہیں رہتا فاز غازی، کیا معلوم کب ضرورت پڑ جائے؟ وہ سنجیدگی سے بولا۔ میرے خیال سے آپ انہیں واپس جانے دیں بھائی، ویسے بھی بزنس وغیرہ ان کی سمجھنے کی چیز نہیں ہے۔ سالار کی بات کے جواب میں ابھی وہ کچھ کہنے ہی لگا تھا جب ہی نوبارد کی آمد پر چونک کر چپ ہوا۔ سالار، جو فائلز تم نے مجھے بھجوائی تھی وہ بے دھیانی میں بنا دستک کے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی، لیکن وہاں موجود شخصیات کو دیکھ کر پہلے چونکی پھر سٹپٹ آ گئی۔ سالار کی کرسی پر عبیر بیٹھا تھا اور اس کے سامنے فاز اور عاشر موجود تھے، جبکہ سالار خود کتابوں کی ریک کے پاس اسے ٹیک لگائے کھڑا تھا۔ سب کی توجہ اور کچھ حیرانگی بھری نظریں خود پر دیکھ کر وہ بوکھلا چکی تھی۔ ڈرتے ڈرتے سالار کو دیکھا، وہ جن نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا، مہر ماں کو اپنا خون خشک ہوتا محسوس ہوا۔ میں بعد میں آ جاؤں گی، وہ کہتی چھپاک سے الٹے قدموں نکل گئی تھی۔ یہاں کیا باس کی یہی عزت کی جاتی ہے عبیر بھائی؟ فاز نے سنجیدگی سے عبیر کو دیکھا، لیکن چہرے پر شرارت صاف دکھائی دے رہی تھی۔ عبیر تو خود حیران تھا سالار کی سیکرٹری کا یہ طرز تخاطب دیکھ کر۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ پہلی بار مہر ماں سے ملا تھا، وہ پہلے بھی کئی دفعہ اس سے مل چکا تھا، لیکن تب تو ہمیشہ اسے پروفیشنل انداز میں ہی ملا کرتی تھی، سالار کے ساتھ بھی باس والا رویہ ہی اپناتی تھی۔ لیکن یہ تو اسے ابھی آج پتہ چلا تھا کہ وہ اکیلے میں اس کی بالکل عزت نہیں کرتی تھی۔ کیا چکر ہے سالار بھائی؟ فاز اور عاشر دونوں ہی اسے محفوظ سی مسکراہٹ اور چھڑنے والے انداز میں دیکھ رہے تھے، جو خفیف سے انداز میں نفی میں سر ہلاتا بنا کچھ کہے دروازہ دھکیل کر باہر نکل گیا تھا۔ آپ نے کبھی کوئی جن دیکھا ہے؟ جن؟ نہیں تو؟ اسرار بھری سرگوشی پر حیران ہونے کے بعد اس نے انکار کرتے ہوئے ساتھ ہی استفسار کیا۔ جن لفظ کا تو مطلب ہی یہی ہوتا ہے نا کہ نہ دکھائی دینے والا۔ تم نے کہاں دیکھ لیا؟ مجھے لگتا ہے کہ داریان جن ہے۔ اور تمہیں ایسا کیوں لگتا ہے؟ وہ اب کی پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہوا۔ میں نے انہیں دیکھا تھا، وہ کسی کے ساتھ کھڑے تھے اور پھر وہ میری آنکھوں کے سامنے غائب ہو گیا۔ آپ یقین نہیں کریں گے انس بھائی، وہ ایک دھوئیں کی طرح تحلیل ہو گیا تھا۔ وہم ہوا ہوگا تمہیں۔ اس کے جوش و خروش کو نظر انداز کیے وہ نارمل سا بولا۔ کوئی وہم نہیں ہوا تھا مجھے، میں سچ کہہ رہی ہوں، وہ ایک جن ہی ہے۔ ہمیں فرمان بھائی کو بتانا چاہیے یہ بات کہ انہوں نے جسے اپنے گھر میں رکھا ہوا ہے وہ ایک انسان نہیں ہے۔ داریان کو فرمان بھائی اپنے ساتھ بھائی کی طرح مانتے ہیں، اس کے خلاف وہ کوئی بات سننا گوارا نہیں کرتے۔
ان سے داریان کی شکایت کرو گی تو فضول میں ڈانٹ سنو گی ان سے، لیکن وہ انہیں نقصان بھی تو پہنچا سکتے ہیں نا۔ وہ ہر صورت اسے یقین دلانا چاہتی تھی کہ جو اس نے دیکھا تھا وہ جھوٹ نہیں تھا۔ وہ اتنے عرصے سے ان کے ساتھ رہ رہا ہے، اس سے پہلے انہیں کوئی تکلیف دی ہے جو وہ اب دے گا؟ موہد اور دائم نے مجھے بتایا تھا کہ انہوں نے ایک جن ذات سے قرآن پڑھا تھا، اور یہ بھی کہ ان کا بریک اپ ہو گیا تھا کسی جن زادی سے، اس لیے وہ ہمیشہ اتنے سنجیدہ اور اکھڑے اکھڑے رہتے ہیں۔ نہ جانے وہ کون کون سے ٹکڑوں کو اٹھا کر جوڑ توڑ میں لگی تھی۔ تو تمہیں کیا لگتا ہے جو تمہارے سامنے غائب ہو گیا تھا وہ اسی جن زادی کا بھائی ہوگا جو اسے منانے کے لیے آیا ہوگا؟ کیا معلوم یہی حقیقت ہو؟ پڑھائی پر دھیان دو ماشا، داریان کے بارے میں اتنا تجسس مت رکھو۔ وہ بیزاری سے بولا تو ماشا نے مشکوک نظروں سے اسے دیکھا۔ مجھے ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ آپ بھی مجھ سے کچھ چھپا رہے ہیں؟ میں تم سے بھلا کیا چھپاؤں گا؟ آپ کو بھی معلوم ہے کہ وہ جن ہے، لیکن آپ اس بات کو تسلیم نہیں کر رہے ہیں۔ یہاں میرے اللہ، اگر داریان نے تمہارے منہ سے یہ بات سن لی تو معلوم ہے نا تمہیں کہ وہ کتنا غصہ کرے گا۔ انس نے اسے ڈراتے ہوئے کہا تاکہ وہ اس موضوع کا پیچھا چھوڑ دے۔ وہ تو عام باتوں پر بھی ایسے غصہ کیا کرتے ہیں۔ ویسے وہ اتنے اکھڑ مزاج کیوں ہیں؟ کیا واقعی میں ان کا کسی جنزادی سے بریک اپ ہوا تھا؟ تم خود ہی پوچھ لو اس سے۔ خود ہی پوچھ لوں؟ ماشا نے حیرانگی اور ناسمجھی سے اسے کہتے ہوئے اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا تو جیسے اس کی سانس حلق میں ہی اٹک گئی۔ وہ نہ جانے کب سے وہاں کھڑا ان کی گفتگو سن رہا تھا۔ وہ تو لان میں کین کی کرسی پر بیٹھی ساتھ ہی میز پر اپنی کتابیں رکھی پڑھائی میں مگن تھی، لیکن جب انس اس کے پاس آ کر بیٹھا تو اس نے کئی دنوں سے مچلتے تجسس کو آج اس پر ظاہر کر ہی دیا تھا، لیکن اسے یہ نہیں معلوم تھا کہ جس کے بارے میں وہ اتنی رازداری سے جانکاری لینے کی کوشش کر رہی ہے وہ اس کے پیچھے ہی موجود تھا۔ آج تم بتا ہی دو کہ کسی جنزادی سے تمہارا بریک اپ ہوا ہے کہ نہیں، کم از کم میری بہن کا تجسس تو ختم ہو۔ انس نے براہ راست اسے مخاطب کر کے کہا۔ ہاں یہ سچ ہے۔ جہاں داریان نے تصدیق کی وہیں ماشا نے حیرت سے منہ کھولے انس کو دیکھا۔ دیکھا انس بھائی، میں نے کہا تھا نا کہ یہ خود بھی ایک جن ہے۔ اپنی بات کو سچ ثابت ہوتے دیکھ وہ پرجوشی سے اس کو کہہ رہی تھی، جو داریان کو مبالغہ آرائی سے کام لیتے دیکھ گھور رہا تھا، لیکن دوسرے ہی لمحے اس کے چہرے کا رنگ بدلا۔ وہ فوراً اسے انس کا بازو پکڑ کر اس کے پیچھے ہو گئی تھی۔ ایک جن اس کے سامنے جو کھڑا تھا۔ گاڑی کی چابی دو، میری سروس کے لیے گئی ہوئی ہے۔ اس نے اپنی آمد کا مقصد بتاتے ساتھ ہی وجہ بھی بتائی تو انس جیب سے چابی نکال کر اس کی جانب اچھال دی۔ جا کہاں رہے ہو جن بھائی، آ کر ہمارے ساتھ چائے پانی تو پی لو۔ اس کو پلٹتے دیکھ انس نے پکارا۔ تم سے کس نے کہا جن زیادہ چائے پانی پیتے ہیں؟ کیا یہ خون پیتے ہیں؟ داریان کے ابرو اٹھا کر استفسار کرنے پر ماشا نے اس سے پوچھا۔ کیا ہو گیا ہے ماشا، وہ ویمپائر تھوڑی ہے جو خون پیے گا۔ انس نے اس کی عقل پر افسوس کرتے ہوئے کہا۔ میں پی لیتا ہوں خون، مجھے اچھا لگتا ہے۔ اس کا نارمل اور سنجیدہ سے انداز پر ماشا نے فخر چہرے کے ساتھ انس کو دیکھا۔ کیا یہ سچ میں خون پیتے ہیں؟ وہ سر جھٹکتا ہوا چابی لے کر جا چکا تھا، جبکہ وہ اس کے سر ہو چکی تھی۔ اسے قائل کرنے کی کوشش کر رہی تھی کہ انہیں فوری طور پر فرمان کو اس بات سے آگاہ کر دینا چاہیے کہ داریان انسان نہیں ہے۔ انس اسے کوستے ہوئے ماشا کو یقین دلانے کی ناکام کوشش کر رہا تھا کہ وہ صرف مذاق میں یہ سب کہہ کر گیا ہے، لیکن وہ یہ بات ماننے کو تیار ہی نہیں تھی، کیونکہ داریان کی نیچر تو ایسی تھی ہی نہیں کہ وہ ان سے ایسا مذاق کرتا۔ مس مہرما، میں نے آپ کو اتنی دفعہ کہا ہے کہ سالار سر آپ کو بلا رہے ہیں، آپ سن کیوں نہیں رہی ہیں میری بات؟ مریم کے کیبن کا 5واں چکر لگاتے ہوئے وہ زچ ہوتے ہوئے بولا، جو کمپیوٹر کے سامنے بیٹھی کی بورڈ پر کھٹاکھٹ انگلیاں چلاتے ہوئے خود کو مصروف ظاہر کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں ابھی مصروف ہوں، کچھ دیر میں آتی ہوں۔ یہ آخری بار تھا جو میں آپ کو بلانے آیا ہوں، اس سے زیادہ میں باس کو ٹال نہیں پاؤں گا۔ مس مریم آپ فری ہیں تو یہ فائلز HR ڈپارٹمنٹ میں پہنچا دیں۔ اسے وارن کرنے کے بعد مریم کو فری بیٹھے فون یوز کرتے دیکھ زید نے اسے آرڈر جاری کیا جو اس کی وہاں آمد سے آف کر چکی تھی۔ اوکے سر۔ وہ اجلت میں اس سے فائلز لے کر چلی گئی تھی۔ زید بھی اس کے پیچھے ہی نکلا تھا، جبکہ مہرما کی حرکت کرتی انگلیاں تھمی تھیں۔ اس سے تھک کے سر کی بورڈ پر گرا دیا تھا۔ میٹنگ روم میں ایک بڑی سی میز کے گرد کافی ساری کرسیاں پڑی تھیں۔ سربراہی کرسی پر وجاہت غازی موجود تھے، جبکہ ان کے دائیں بائیں وہاج اور ضمیر غازی بیٹھے تھے، اور باقی کرسیوں پر عبیر کے ساتھ فاس اور عاشر کے علاوہ مینیجر بھی موجود تھے، جو مختلف ڈپارٹمنٹ کے بارے میں بریفنگ دیتے ہوئے فیکٹری میں جاری آرڈرز کی تکمیل کے بارے میں آگاہ کر رہے تھے، جسے سنتے ہوئے وہ دونوں سمجھنے کی ناکام کوشش کر رہے تھے۔ اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ سے جو آڈٹ رپورٹ آئی ہے وہ دیکھی اب سب نے؟
ब्लैक 3 पीस में मलबूस कोट के बटन खोले तभी वो कुछ फाइल्स हाथ में लिए दरवाजा धकेलकर अंदर आते हुए बोला। वजीह चेहरे पर संजीदगी और तशवीश थी। किसी ने अकाउंट्स में छेड़छाड़ की है, एक बड़ी रकम गायब है। सब ने चौंक कर उसे देखा था। फिर उसकी बढ़ाई हुई फाइल्स में से कागजात निकालकर उनकी वर्गर्दानी करते हुए सबके चेहरे पर ही कुछ हैरानगी और परेशानी के असरार थे। ये कैसे मुमकिन है? फाइनेंस डिपार्टमेंट तो तुम्हारी निगरानी में काम करता है ना सालार? फाइल के कागजात पर नजरें दौड़ाते हुए अबीर ने कुछ हैरानगी से अब्रू उठाकर उसे देखा, जिसके चेहरे पर खुद परेशानी के असरार थे। जी अबीर भाई, हर प्रोजेक्ट की सारी डिटेल्स मैं खुद देखता हूँ, लेकिन समझ नहीं आ रहा। यही नहीं, गुज़िश्ता सालों की जो ऑडिट रिपोर्ट्स हैं उनमें भी कई जगहों पर हेर फेर है, लेकिन वो अमाउंट इतनी बड़ी नहीं थी। वहाज गाजी भी नाजुक से फ्रेम की रीडिंग ग्लासेस लगाए पेपर्स देखते हुए बोले, कहीं ये काम अनस गाजी का तो नहीं? वजाहत गाजी के इज़हार ख्याल पर अबीर ने नफ़ी में सर हिलाया। वो सिर्फ एक बैंक मैनेजर है, गाजी इंडस्ट्रीज़ में रसाई पाना उसके लिए मुमकिन नहीं। तुम उसे इतना भी बेज़रर मत समझो अबीर, अपना हक हासिल करने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है। लेकिन बाबा, मेरा नहीं ख्याल कि वो अपना हक हासिल करने के लिए ये छोटी हरकत करेगा। उससे कुछ بعید नहीं, हो सकता है ये काम उसी का हो। सालार गाजी भी अपने बाप का हम ख्याल था। ज़मीर गाजी खामोशी से बैठे उनकी गुफ्तगू सुन रहे थे, जबकि फाज और आशिर एक दूसरे को देख रहे थे। वो दोनों ही अच्छी तरह जानते थे कि ये काम अनस का हो ही नहीं सकता, और ये बात खुद सालार भी जानता था कि वो छुप के वार करने वालों में से नहीं था। तो फिर वो क्यों उस पर अपना शक जाहिर कर रहा था? जैद सर, मैंने कहा ना मैं आ रही हूँ कुछ देर में। फिर से दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर वो झुंझुला कर बोले, लेकिन जब नवारिद पर नज़र पड़ी तो उसकी हरकत करती हुई उंगलियां साकित हो गई। बेसख्त थूक निगल कर उसे देखा, जिसकी पेशानी पर बल थे। मुझे नहीं मालूम था कि तुम्हारे भाई वहाँ मौजूद हैं। आज स्वयं मैं नहीं जानती थी। अगर मालूम होता तो तुम्हें कभी ऐसे मुखातिब न करती। जल्दी जल्दी अपनी सफाई बयान करते हुए वहाँ से उठ खड़ी हुई थी, जो खुशमगी नज़रों से उसे घूर रहा था। मैं तुम्हें इतनी देर से बुला रहा था, तुम आ क्यों नहीं रही थी? क्या तुम ये चाहती हो कि मैं पूरे ऑफिस में हाइड एंड सीक खेल कर तुम्हें ढूंढूं और फिर तुमसे अपना काम कहूँ? तुम इतना गुस्सा क्यों हो रहे हो? मैं काम में मसरूफ थी, बस आ ही रही थी। अच्छा, तो क्या अब मैं तुम्हारे फ्री होने का इंतज़ार करूँ? ये बॉस वाला रोब मुझ पर झाड़ने की ज़रूरत नहीं है सालार गाजी। मेहरमा को कहाँ आदत थी उसका ये रोब भरा अंदाज देखने की। शायद तुम ये बात भूल रही हो कि तुम मेरी एम्प्लॉय हो, और तुम भी मत भूलो कि तुमने मुझे ज़बरदस्ती यहाँ रोक रखा है, वरना मुझे कोई शौक़ नहीं है यहाँ जॉब करने की। और हिस्सा बोलो, आवाज़ बाहर नहीं जानी चाहिए तुम्हारी। एक नज़र बंद दरवाजे को देखते हुए वो डपट कर बोला, क्यों? तुम्हें डर है कि तुम्हारे भाई और कजन्स की तरह पूरे ऑफिस में भी यह बात फैल जाएगी कि एक मामूली सी एम्प्लॉय तुम्हारी इज्जत नहीं करती? उसके तराशीदा लबों पर तंज भरी मुस्कुराहट उभरी। अपनी इज्जत की परवाह होती तो पहले ही दिन तुम्हारा मुंह बंद कर चुका होता मैं। मुझे परवाह है तो सिर्फ तुम्हारी। मैं नहीं चाहता कि कोई तुम्हारे किरदार के बारे में उंगली उठाकर गलत बात कहे कि आखिर ऐसी क्या बात है इस लड़की में जो सालार गाजी ने इसे सर पर चढ़ा रखा है। वो एक एक बात, एक एक लफ्ज को चबाते हुए जाने उसे क्या कुछ बावर करवाना चाह रहा था। आज तुम ये बात क्लियर कर ही दो कि आखिर किस वजह से तुम मुझे इतनी अहमियत देते हो। चेहरे पर झूलती लटों को कान के पीछे करते हुए उससे अपनी बात जारी रखी। मोहब्बत तुम मुझसे करते नहीं हो, और मेरे पास तो इतनी प्रॉपर्टी भी नहीं है कि जिसके लालच में तुम मेरे पीछे पड़ो। रवानी में कहते हुए उसे अंदाजा ही नहीं था कि वह कितनी तल्ख बातें उसे कह गई है। जवाबन उसने उसे कुछ नहीं कहा था। लब भींचा पेशानी की उभरी रगों से चंद सानियों से देखता रहा, फिर बिना कुछ कहे पलट कर चला गया। लेकिन जाते हुए उसने दे मारने वाले अंदाज में दरवाजे को बंद किया था, जो उसके शदीद गुस्से का इजहार था। मेहरमा को निदामत ने ढेरों घेरा था। वो खुद को कोस रही थी, आखिर क्या जरूरत थी वो सब उसे कहने की। लेकिन अब तो तीर कमान से निकल चुका था। वो यकीनन उससे नाराज होकर गया था। सर हाथों में थामे वो कुर्सी पर गिर गई थी। वो तेजी से कदम उठाते हुए हॉस्पिटल की राहदारियों में भागते हुए अपने मतलूबा रूम में पहुंचा, जहां डॉक्टर रजा गाजी की बैंडेज कर रहे थे। कोई परेशानी की बात नहीं है, ठीक हूं मैं। दरवाजे में खड़े अनस को देखते हुए उन्होंने तसल्ली देने वाले अंदाज में कहा। लेकिन बाबा, ये सब हुआ कैसे? उसके चेहरे पर अजहद परेशानी थी। एक मामूली सा एक्सीडेंट हो गया था बस। आप क्या मुझे कोई छोटा नासमझ बच्चा समझते हैं, जैसे मालूम नहीं चलेगा कि आप पर अटैक हुआ था? वो बेफर कर बोला। अनस, तुम्हें मेरी जॉब का मालूम तो है, ये सब होना एक आम सी बात है। वो उसे पुरसुकून करने को नॉर्मल से अंदाज में बोले, जो उनकी छोटी सी छोटी तकलीफ पर भी बेचैन हो उठता था। रजा साहब, आपकी कोई नेकी काम आ गई, वरना जिस तरह के हालात थे आपका बच पाना बहुत मुश्किल था।
कोई परेशानी की बात तो नहीं है ना डॉक्टर? फिलहाल तो नहीं है, क्योंकि जितनी गोलियां इनकी गाड़ी पर बरसाई गई थी, अल्लाह के फजल से ये उन सब से महफूज रहे। बस कुछ चोटें आई हैं। आज रात हम अंडर ऑब्जर्वेशन रखेंगे, कल आप इन्हें ले जा सकते हैं। अगर मेरे खदशे की तस्दीक हो गई तो मैं जीना हराम कर दूंगा उस हवेली वालों का। उसकी आंखों में खून उतरा हुआ था। वो लोग ऐसा नहीं कर सकते, तुम उनके बारे में गलत गुमान मत रखो। रजा गाजी हमेशा की तरह उससे अपना दिल साफ रखने को कह रहे थे। जिसका इस वक्त बस नहीं चल रहा था वो शख्स उसके सामने आए और वो उसे गोलियों से भून दे। वैसे सच कहूं तो मुझे तो 1% भी उम्मीद नहीं थी कि वो जिन इतनी आसानी से पीछा छोड़ देगा। जो कुछ इस बेचारे लड़के के साथ हुआ, मुझे तो डर ही लगा रहा था कि कहीं आशिर को भी वो नुकसान न पहुंचा दे। सफीना ताई अपने ख्याल उन पर गोश गुजार कर रही थी। कॉफी पीते बरीजे ने बमुश्किल वो तल्ख घूंट हलक में उतारा था। पहले ही हमना गाजी की डांट सुनकर रूम से निकलकर सबके दरमियान आकर बैठी थी, वरना उसका दिल चाहता था उनकी मनफी बातें सुनने से अच्छा है कि बस तन्हा ही बैठी रहे। अब इन बातों का क्या फायदा भाभी? अल्लाह के करम से अब सब कुछ ठीक है। बेशक बेशक, उन्होंने इस बात में सर हिलाते हुए बात जारी रखी। बस खुदा आगे भी बेहतर ही रखे। बरीज़ा, तुम यूनिवर्सिटी क्यों नहीं जा रही? अपनी पढ़ाई तो मुकम्मल कर लो। बात का रुख बदलने को रायमा ने अचानक ही अपने बराबर में बैठी बरीज़े को मुखातिब किया, जो नफ़ी में सर हिलाते हुए इनकार करने वाली थी। उसका दिल अब हर शय से बेजार हो चुका था, लेकिन उससे पहले ही सफीना ताई ने नापसंदीदगी से उसे देखा। किन चक्करों में उलझा रही हो इसे रायमा? और तुम अब इन पढ़ाई वढ़ाई के चक्करों को छोड़ो और अपने शौहर को संभालो। शादी हो चुकी है अब तुम्हारी। वो बारी बारी उन दोनों से बोली, लेकिन बरीज़े को हिदायत देते हुए लहजे को नॉर्मल ही रखा था, वरना सफीना गाजी कहाँ आराम से कोई बात किया करती थी। ऐसे भी किसी की शादी होती है क्या? बाजू पी सीने पर बाजू लपेटे वो आंसुओं को पीती शिकवा कनान लहजे में बोली। आवाज इतनी धीमी थी कि महज उसके लफ्ज रायमा गाजी ही सुन सकी थी, जिन्होंने मोहब्बत से उसे अपने साथ लगा लिया था। भाभी की बात का बुरापन मानो, मैं आशीष से बात करूंगी, वो तुम्हें भी अपने साथ ले जाया करेगा। रहने दे पुप्पो, आपके बेटे की सोच भी ताई अम्मा से मुख्तलिफ थोड़ी है। उसके जिक्र पर वो मजीद मुंह फुलाकर बोली, जब भी वो दोनों दाखिली दरवाजे से वहां दाखिल होते दिखाई दिए। आशिर तो सलाम करते हुए सीधा अपने रूम की तरफ बढ़ गया था, जबकि फाज वहीं 3 सीटर सोफे पर औंधे मुदराज हो गया। अबीर ने आज सच में उन दोनों को जहनी और जिस्मानी तौर पर थका डाला था। बरीज़े, जाओ चाय बनाकर दो आशिर को। हमना गाजी ने उसे हुक्म जारी किया। मैं जाऊं? उसने इस्तेफामिया पूछा। तो और कौन जाएगा? उनकी बरहम से निगाहों से बचती हुई वो नाचार वहां से उठी थी। अजीब मुसीबत गले पड़ गई है। ऑफिस से वापस आने के बाद वो जूतों समेत बेड पर लेटा, फोन पर टाइपिंग में मसरूफ अनस को मैसेज करते हुए जाने क्या कुछ बता रहा था। बिना उससे मुखातिब किए कप लेकर बेड पर उसके करीब आ बैठी, जो अभी भी लेटा हुआ था, वो भी इस अंदाज से कि उसके पैर जमीन पर ही थे। आशिर ने स्क्रीन से नजरें हटाकर कनखियों से उसे देखा, जो उसकी जानिब में मुतवज्जह थी। कास्नी और पर्पल इम्तिजाज के एम्ब्रॉयडर्ड लिबास के साथ मुख्तलिफ ज्वेलरी पहनी हुई थी। रूम में आते ही उसे सर से दुपट्टा पीछे धकेल दिया था, जैसे हमेशा करती आई थी। लेकिन पहले वो रूम में तन्हा होती थी, जिसमें अब आशिर का भी इजाफा हो चुका था। निकाह से पहले तक वो उसके सामने भी कभी बिना सर ढके नहीं जाती थी, लेकिन अब उसकी जिंदगी में शामिल होने के बाद उसकी वजह से वो अपने रूम में भी दुपट्टे में कैद होकर नहीं बैठ सकती थी। सिर्फ एक उसका जाती कमरा ही तो था जहां वो सुकून से सांस ले पाती थी, लेकिन अब वो मखल हो चुका था, जिसके लिए वो अपने कंफर्ट को पसे पुश नहीं डालना चाहती थी। कह दो जो भी कहना है। उसकी नजरों का इर्तिकाज महसूस करके फोन बंद करके वो सीधा हो बैठा, फिर झुककर जूतों के तस्मे को खोलकर पैरों को उनसे आजाद करवाने लगा। पप्पो कह रही थी कि आशिक की यूनिवर्सिटी जाना शुरू कर दो। उसकी फरमाइश सुनकर गहरी सांस भरते हुए उसने बरीजे के सामने कप लेने को हाथ बढ़ाया। लेकर जाओगे या नहीं? कप को पीछे किए, पेशानी पर शिकने डाले वो सवारी नजरों से उसे देखते हुए महवे सवाल थी। शौक तो अब उसे भी जरा नहीं रहा था, लेकिन अपनी अना और फितरत के हाथों मजबूर होकर उसे वही काम करना था जिससे उसे हमेशा रोका जाता था, मना किया जाता था। आज सफीना ताई के साफ इनकार करने की वजह से उसकी सोई हुई अना बेदार हो चुकी थी। गुजरे दिनों में जो हालात उसे दरपेश रहे थे, उन्होंने उसे जहनी तौर पर तोड़ फोड़ कर रख दिया था, जिसके बायस उसकी अपनी कोई पसंद नापसंद तो जैसे किसी पस मंजर में चली गई थी। वो सिर्फ दूसरों के लिए अपने फैसले, अपनी जिंदगी की डोर को हिलते देख रही थी। लेकिन आज उसमें पुरानी वाली बरीजे की गहरी छाप थी, जो हर काम अपनी मनमर्जी के मुताबिक करना पसंद करती थी, और उन कामों को तो वो हर हाल में अंजाम देकर छोड़ती थी जिनसे उसे बाज रहने को कहा जाता था, फिर बेशक उसके अंजाम पर उसे कितने ही मसले दरपेश क्यों ना हो।
आशिर की गहरी नजरें उसकी निगाहों से उलझी हुई थी। वैसे तो वो इतना शौकीन नहीं था, लेकिन थकन के बायस चाय की तलब उसे बेहाल कर रही थी। और एक वो थी जो अपनी शराइत मनवाए बगैर कप उसके हवाले करने को राजी न थी। उसके कमरे में मायने खेज सी खामोशी ने अपना डेरा जमा लिया था। बेड पर आमने सामने बैठे एक दूसरे की निगाहों में झांकते वो दुनिया से बेपरवाह लग रहे थे। एक की निगाहें सिर्फ अपने सवाल का जवाब जानने की मुंतजर थी, तो मुकाबिल की आंखों में वो तासुर था जो आज से पहले बरीजे की नजरें कभी जान ही नहीं पाई थी। अगर वो ध्यान देती तो उसे वहां खुद के लिए मोहब्बतों का ठाठे मारता समंदर दिखाई देता, जिनकी गहराई में वो खुद को डूबने से रोक न पाती। लेकिन वो ध्यान देती तब ना। अगर मैं इनकार करूं तो, उसकी जानिब हल्का सा झुकते हुए उससे गहरे लहजे में इस्तफसार किया। उसने अब्रू भींच कर उसे देखा, फिर कप लबों को लगा गई। साथ ही अब्रू को खफीफ से जुम्बिश देकर तंसों से ये बावर करवाया कि अगर वो उसकी बात नहीं मान सकता तो फिर उसे भी कोई शौक नहीं था उसकी खिदमतें करने का। वो सर झटक कर मुस्कुरा दिया। यूनिवर्सिटी वालों से कौन सी दुश्मनी पाली है तुमने? सुकून से रहने दो ना बेचारों को। वो अफसोस भरे लहजे में कहते हुए उसके कब्जे में मौजूद कप को देख रहा था, जिसमें सोटते धुएं के मरगोले उसकी तलब को बढ़ा रहे थे। एक तो चाय, और वो भी बरीजे के हाथों के। उस एक कप के लिए तो वो हर कीमत देने को तैयार था। लेकर जाओगे या नहीं? उससे फिर साबकात सवाल दोहराया। और अगर फिर कोई इशू हुआ तो उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? तुम? मैं भी तो तुम्हारी जिम्मेदारी हूं ना अब, इसलिए मेरे मसले तुम्हारे मसले। जुल्फों को कान के पीछे किया तो कानों में पहने झुमके आशिर की निगाहों के हिसार में आए। बरीजे को अंदाजा ही नहीं था कि वो उसे किन फिजाओं में पहुंचा चुकी है। वो तो सांस रोके उसकी एक एक अदा पर निसार जा रहा था। जाने कितनी ही देर वो उसके लफ्जों के सहर में खोया रहता, जब भी उसने चूड़ियों से सजे हाथ को उठाकर उसके सामने चुटकी बजाकर उसे दोबारा हाल में आने पर मजबूर किया। डील? वो मुंतजिर नजरों से उसे देख रही थी। किस चीज की डील? तुमने बताया ही नहीं मुझे, बदले में क्या मिलेगा? ओह, बरीजे ने याद आने पर जल्दी से कप उसकी जाने बढ़ाया। इससे पहले कि वो थामता उसने वापस खींच लिया। दोबारा बनाकर ला देती हूँ, ठंडी हो चुकी है। जबरन मुस्कुराते उसने उधर तराशा, वरना सच तो यही था, वो उसे अपनी झूठी चाय नहीं देना चाहती थी। वैसे भी आशिर मिर्जा को कहाँ आदत थी कि किसी की इस्तेमाल शुदा चीज को हाथ भी लगाता। लेकिन उस समय वो साकित से अपनी जगह बैठी रह गई थी, जब वो उसके हाथ से कप उचक्कर लबों से लगा गया था। वो जायका उससे पहली दफा चखा था और पहली दफा में ही उसका दीवाना हो चुका था। इतनी चीनी क्यों डाली है? मैं मीठे का इतना शौकीन नहीं हूं। दिल के बरक्स उसके लबों पर एतराज उभरा था, यकीनन जो कि मसनूई था। और बरीजे के दिल को जैसे किसी ने मुट्ठी में लेकर बेदर्दी से कुचल दिया था। कोई था जो मीठे का इंतहाई शौकीन था। पल भर के लिए उसका माजी उससे गहरे दुख और गम से बोझल कर गया था। पलकें गिराए वो साकिन बैठी रह गई थी। जब आशिर ने अपना फोन उसकी जाने बढ़ाया तो उसने चौंक कर उसे देखते हुए फिर आशिर का चेहरा देखा। मेरे रूम का इंटीरियर पसंद नहीं था ना तुम्हें? कुछ डिजाइन्स शॉर्टलिस्ट किए हैं, देख लो, जो पसंद है वैसा ही बनवा दूंगा। वो उसे एक लम्हे में माजी से खींच लाया था। वो चकर चकर उसकी शक्ल देखी गई। वो तो समझी थी वो महज मजाक में उससे कहकर गया है। उसने आहिस्तगी से उसके बढ़ाए हुए फोन को थामा। उसे इस रूम से कोई मसला नहीं था, हर चीज अपने लिहाज से परफेक्ट थी। लेकिन अब बात अना पर आ ही रही थी और फिर वो खुद से पेशकश कर रहा था, तो वो क्यों इनकार करती? साथ ही किसी ख्याल के तहत उसकी आंखें चमकी। उसे सफीना ताई को गलत साबित करने का मौका मैसर आ गया था। उन्होंने बरमला कहा था कि उस जबरदस्ती के बंधर को बांध के रखना आशिर कभी पसंद नहीं करेगा। उसे बरी से एक आंख नहीं भाती, वो कभी उसके साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा। और अब वही आशिर अपना फोन उसे दिए कह रहा था कि अपनी मर्जी से उसके रूम का डिजाइन बदल दे। उससे अपने तन बदन में सरशारी सी दौड़ती महसूस हुई। वो चाय के घूंट भर रहा था और वो उसके साथ बैठे मुख्तलिफ डिजाइन पर तबादला ख्याल करती हुई उससे अपनी पसंद से आगाह कर रही थी। मुझे ये वाला पसंद आ रहा है, बस इसकी वॉल्स का कलर थोड़ा लाइट होना चाहिए और इसके फर्नीचर का डिजाइन वैसे होना चाहिए जो व्हाइट वाले फर्नीचर का था। तुम्हें कैसा लग रहा है? अपनी पसंद बताते हुए साथ ही उसने राय जानी चाहिए, जिसने एक लम्हे के लिए भी स्क्रीन को नहीं देखा था। वो सारा वक्त उसने अपने मनपसंद चेहरे को देखते हुए गुजारा था। उसके बगौर खुद को देखने पर वो जरा सी चौंकी थी। उसकी नजरें बदली महसूस हो रही थी। क्या? अब्रू को सवालिया अंदाज में हरकत दी, लेकिन इस दफा भी वो कुछ नहीं बोला, बस उससे देखे जा रहा था जैसे उसके अलावा किसी और से कोई सरोकार ही ना हो। उसका फोन उसे थमाते हुए वो उठ खड़ी हुई। मेरा थोड़ा सा सामान रूम में ही पड़ा है, अभी तक वो मैं लेकर आती हूँ।
जबरी सी मुस्कुराते हुए वो दुपट्टा ओढ़कर फौरन से दरवाजा खोलकर वहां से निकली थी। कुछ देर के लिए ही सही, लेकिन वो उसकी धड़कनें रोक गया था। अभी कैसी है तबीयत? अच्छा, मैं आऊंगा कुछ देर तक। रेशम कनखियों से सादत गाजी को फोन पर बात करते सुन रही थी। कोई बैद नहीं थी कि वो दूसरी जानिब अनस से ही गुफ्तगू कर रहे थे। अबी ये भी पास ही बैठा था। क्या हुआ है दादा? उनके फोन बंद करने पर अबीर ने नासमझी से पूछा। रजा पर अटैक हुआ है। ओह। जहां अबीर ने तासुब से सर हिलाया, वहीं रेशम की समाअतें भी उनकी जानिब लग गईं। रजा अंकल की जॉब की नौयत भी तो ऐसी है। इस फील्ड में तो हर कदम पर 10 दुश्मन खड़े मिलते हैं। अपने बेटों से तो मुझे कोई उम्मीद नहीं है कि उन तीनों में से कोई अपने भाई से मिलने जाएगा, लेकिन सदत गाजी की बात मुकम्मल होने से पहले ही वो बोल पड़ा। मैं चलता हूँ ना आपके साथ। मैं भी तो हवेली का बड़ा बेटा हूँ। जल्दी अब बदेर बाबा जान और ज़मीर चाचू और वहाद चाचू भी उनकी हैसियत तस्लीम कर ही लेंगे। सादत गाजी ने इस बात में सर हिलाते हुए रजामंदी जाहिर कर दी। जब उसकी निगाह रेशाम पर पड़ी, जो उसे इशारों के नाइयों में साथ ले जाने का कह रही थी, जबकि वो नफी में सर हिलाते हुए इनकार कर गया। प्लीज, वो मलतजी नजरों से उसे देखते हुए मनाने की कोशिश कर रही थी। 2 दिन हो चुके थे सालार की नाराजगी को। मेहरमा के साथ उसका रवैया काफी नॉर्मल था। काम की बात के अलावा वो उससे मजीद कोई बात नहीं कर रहा था, ना ही उसे सॉरी कहने का मौका दे रहा था। जब भी ऑफिस के काम के अलावा कोई और बात शुरू करने की कोशिश करती, वो हाथ उठाकर उससे रोक देता या किसी और काम में मसरूफ कर देता। लेकिन पूरे ऑफिस की जैसे शामत आई हुई थी। हमेशा पुरसुकून रहने वाला सालार गाजी अब हर एम्प्लॉय की छोटी से छोटी गलती पर भी उसे झिड़क रहा था। पूरा ऑफिस उसके जेर एताब आया हुआ था। उसके रवैये से परेशान सब ये जानने को मुतजस्सिस थे कि आखिर किस चीज ने उसका मूड इतना खराब कर दिया है। यहां तक कि जैद भी 3 बार उससे डांट सुन चुका था। उसे तो मालूम ही था कि यकीनन मेहरमा ही उसके गुस्से का बायस बनी होगी। कई बार वो उससे पूछ भी चुका था और दरख्वास्त भी कर चुका था कि अगर वाकई में सालार के बिगड़े हुए मूड में उसका हाथ है तो मेहरबानी करके उससे जाके माफी मांग ले। लेकिन वो तो साफ मुकर गई थी कि वो जानती ही नहीं कि सालार क्यों और किस बात पर खफा है। पुरतईस से कमरे की बड़ी बड़ी ग्लास वॉल्स के सारे कर्टन्स गिरे हुए थे। सुनहरी और सफेद रोशनी में कमरा जगमगा रहा था। एक तरफ बड़ी सी मेज के पीछे पड़ी पावर चेयर पर बैठा वो सामने लैपटॉप की रोशन स्क्रीन की जानिब देख रहा था। उल्टे हाथ की कोहनी मेज पर टिकी थी और शहादत की उंगली लबों के ऊपर और अंगूठा थोड़ी तरह रखे वो ध्यान से नोट्स को स्टडी कर रहा था, जो उसकी कल की मीटिंग के हवाले से थे। ग्रे कोट साइड में स्टैंड पर लटका हुआ था। ब्लैक ड्रेस शर्ट और ग्रे लाइनिंग वाली टाई लगाए वो वजीह लग रहा था। गहरे काले बाल एक साइड पर सलीके से सेट थे। जब भी हल्के से दरवाजा नॉक करने के बाद कोई अंदर दाखिल हुआ। सालार की निगाहें बेसाख्ता उसकी जानिब उठी थी। आज पहला दिन था जब वो नॉक करके आई थी, वरना ऑफिस ज्वाइन करने के पहले दिन से वो बेधड़क अंदर आ जाया करती थी। ये फाइल्स कंप्लीट हो गई हैं, इन्हें चेक कर लो। कुछ बाकी हैं तो वो मैं कल तुम्हें दे दूंगी। उससे नजरें मिलाए बगैर उसने मेज के करीब आकर कुछ फाइल्स उसके सामने रखी। बज़ाहिर तो वो उसकी लाई गई फाइल्स की वरकरदानी कर रहा था, लेकिन कनखियों से उसे ही देख रहा था जिसकी रोई रोई आंखें और सुर्ख सीना को उसे बेचैन किए दे रही थी। क्या हुआ है? फाइल बंद करके एक तरफ रखते हुए उसने अपनी खुद सख्त का नाराजगी खत्म करते हुए संजीदगी से पूछा। ये तो तय था कि सालार गाजी ने खुद ही नाराज होकर खुद ही मान जाना है। कुछ नहीं, उसने चौंक कर नफी में सर हिलाकर कहा। तुम इतनी आसानी से रोने वाली नहीं हो मेहरमा, बताओ मुझे क्या हुआ है। लेकिन वो अब भी खामोश खड़ी आंसू पीती रही। मेहरमा। अब कि उसका अंदाज सख्त था, लेकिन सिर्फ उसका नाम लेने पर ही इक्तफा किया। नरमीन के साथ कुछ तलखलमी हो गई थी। नरमीन? उससे सवालिया अंदाज में पूछा। HR डिपार्टमेंट के मैनेजर। क्या कहा उसने तुम्हें? कुछ भी नहीं कहा, मेरा मसला है, मैं खुद हैंडल कर लूंगी। बेशक तुम हैंडल कर लोगी और तुम्हें करना भी चाहिए, लेकिन एटलीस्ट मुझे बता दो कि बात क्या हुई है। सालार ने कुछ नरमी से पूछा तो मेहरमा ने लम्हे भर को भीगी सी पलकें उठाकर उसे देखकर दोबारा गिरा ली। एम्प्लॉयज़ की बातें हैं, बेहतर है कि उनके दरमियान में ही रहे। मैं नहीं चाहती कि तुम इसमें मुदाखलत करो। ऑल राइट, मैं नरमीन से पूछ लेता हूँ। उससे आमादा न होते देख उसने गहरी सांस भर के इंटरकॉम की तरफ हाथ बढ़ाया, जब ही मेहरमा ने अचानक से आगे बढ़कर इंटरकॉम को उससे दूर किया था। पहले ही वो मेरे बारे में जाने क्या कुछ सोचती है, तुम मजीद उसे बढ़ावा दे दो। वो कुछ झुंझलाहट का शिकार हुई। क्या सोचती है वो तुम्हारे बारे में? ज़्यादा कुछ नहीं, बस यही कि तुमने मुझ जैसी मामूली वर्कर को सर पर चढ़ा रखा है। तुम मुझे ज़्यादा ही वैल्यू देते हो। सालार प्लीज़,
ہم اس کانٹریکٹ کو ختم کر دیتے ہیں. یہ ہم دونوں کے لیے محض ایک بوجھ ہے. میں اتنی قابل نہیں ہوں. میرا کام تمہیں یا زید سر کو ہی کرنا پڑتا ہے. میں تمہاری سیکرٹری نہیں بنے رہنا چاہتی. صرف نرمین ہی نہیں ہے جو ایسا سوچتی ہے. آفس کے بیشتر ورکرز بے شک میرے منہ پر کچھ نہیں کہتے, لیکن تمہارا میرے ساتھ جو رویہ ہے وہ انہیں بھی کھٹکتا ہے. کیسا رویہ ہے میرا تمہارے ساتھ؟ اس کی بات دھیان سے سنتے ہوئے اس نے آخر میں پوچھا. تم مجھے باقی امپلائی سے زیادہ اہمیت دیتے ہو. یہ تو کوئی اتنی بڑی وجہ نہیں ہے. تمہارے لیے نہیں ہے, لیکن باقی سب تو. میں نرمین کو ٹرمینیٹ کر رہا ہوں. اس کی بات کاٹ کر وہ زید کو فون ملا, اسے ہدایت دینے لگا. وہ بے یقینی سے اسے دیکھے جا رہی تھی. اسے جاب سے کیوں نکال رہے ہو؟ اتنی بڑی بات نہیں تھی. میں نے کہا تھا میں ہینڈل کر لوں گی, لیکن تم. وہ آزاد پریشانی کی کیفیت میں دونوں ہاتھوں سے پیشانی دباتی غیر آرام دہ لگ رہی تھی. جاب سے کیوں نکالا سالار؟ جب کچھ سمجھ نہ آیا تو بے بسی سے اسے دیکھا. وہ بس اس کی بھیگی بھیگی سی آنکھوں اور گالوں پر موجود آنسوؤں کے مٹے مٹے سے نشانات دیکھ رہا تھا. نرمین کو ان آنسوؤں کی قیمت تو چکانی ہی تھی. تمہیں کسی کی طرف سے فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کوئی فضول بات کرتا بھی ہے تو تمہارے اندر اتنی قابلیت تو ہے کہ تم اسی وقت اپنی آگ لگا دینے والی باتوں سے اس کا منہ بند کر دو. مہرما نے سخت لفظوں کا استعمال کرتے ہوئے خود کو بمشکل روکا تھا. اور اگر مخالف میں کوئی سینئر ہو تو تمہیں اس کی بھی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو تمہارا دل کرے تم اسے سنا سکتی ہو. کچھ غلط کہہ رہا ہوں؟ مہرما کے تاثرات دیکھتے اس نے ابرو اٹھا کر استفسار کیا. نہیں, جب باس کی عزت کرنا ہی تمہارے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا تو پھر ان چھوٹے موٹے سینئرز کو کھاتے میں لانے کی کیا تک بنتی ہے؟ میں سب کی موجودگی میں تو تم سے تمیز سے ہی بات کرتی ہوں. ناراضگی سے اس نے انگلی کی مدد سے بھیگی پلکوں کو رگڑ کر آنسوؤں کو بہنے سے پہلے ہی روک لیا تھا. میں تمہاری اس نوازش کا تہہ دل سے احسان مند ہوں. اسے ٹرمینیٹ مت کرو پلیز, ورنہ وہ یہی سمجھے گی میں نے اسے نکلوایا ہے. اسے جو سمجھنا ہے اسے سمجھنے دو. اس نے تمہیں رلایا ہے اور میرے لیے یہ بالکل قابل قبول نہیں ہے. لیپ ٹاپ کی اسکرین گرا کر وہ اٹھا, پیچھے اسٹینڈ سے کوٹ اٹھا کر پہنا, پھر ٹیبل پر سے فون اور چابی اٹھا کر اس تک آیا جو ابھی تک پلکیں جھپکے بنا اسے بے یقینی سے دیکھ رہی تھی. تمہیں رلانے کا حق صرف مجھے ہے. مہرما کے تاثرات فوراً بدلے. برہم نگاہوں سے اسے دیکھا. جب مجھے لگتا ہے تم واقعی میں ایک اچھے انسان ہو, میں ہی تمہیں سمجھنے میں غلطی کر رہی ہوتی ہوں. اسی وقت تم مجھے غلط ثابت کر دیتے ہو. وہ چباتے ہوئے تیز لہجے میں بولی. سالار نے کلائی سامنے کر کے گھڑی پر وقت دیکھا, پھر سکون سے سینے پر بازو باندھ لیے. میٹنگ شروع ہونے میں 10 منٹ ہیں. کیا کروں میں پھر؟ میرے ساتھ جھگڑنے کا اپنا شوق پورا کر سکتی ہو. وہ مطمئن لہجے میں بولتا وہ اسے سر تپا سلگا گیا. میں اتنا بےہودہ شوق نہیں پالتی. وہ تنفر سے کہتی ہوئی جانے کے لیے رخ پلٹ گئی. جب ہی دروازے پر دستک ہوئی, سالار نے اچانک ہی اس کی کلائی دبوچ کر اپنی جانب کھینچ لیا. مہرما اسے ٹکراتے ٹکراتے بچی. یس کم ان. اسی وقت اس نے بلند آواز سے باہر کھڑے شخص کو اندر آنے کی اجازت دے دی. مہرما اس کی حرکت پر اسے ٹھیک سے سنا بھی نہیں پائی تھی. جب یہ اندر داخل ہوتی نرمین کو دیکھ کر وہ بری طرح چونکی. ان دونوں کو ایک دوسرے کے قریب کھڑے دیکھ کر نرمین کے قدموں میں بھی سستی آئی تھی. مہرما نے ترنت اپنا ہاتھ اس کی نرم گرفت سے آزاد کروایا تھا. ساتھ ہی کنکھیوں سے کھا جانے والے انداز میں سالار کو دیکھا تھا, جو جان کر نرمین کو کچھ غلط سمجھنے پر مجبور کر رہا تھا. آپ نے بلوایا تھا سر؟ وہ بے تاثر نظروں سے مہرما کو دیکھتی ہوئی سالار سے مخاطب ہوئی. آپ کو صرف اتنا بتانا تھا کہ آپ کو کراچی والی برانچ میں ٹرانسفر کر دیا ہے. باقی کی تفصیلات زید آپ کو دے دے گا. اس نے حیرانگی سے سالار کے حکم کو سنا, لیکن اتنا اچانک حیرانگی کے باعث اس سے کچھ بولا بھی نہیں گیا تھا. تقریباً 1 ہفتے بعد اس برانچ کی پوسٹ خالی ہو جائے گی. آپ تبھی جوائن کریں گی. فلیٹ اور گاڑی آپ کو کمپنی کی طرف سے ملے گی, اور ساتھ ہی آپ کی سیلری میں بھی 20% اضافہ کیا گیا ہے, اور یہ سب آپ کی قابلیت کی وجہ سے ہے. اتنا کچھ اپنی کمپنی کے لیے کیا ہے تو اب ہمارا بھی رائٹ بنتا ہے. آخری کے 2 جملوں سے مہرما کو دیکھتے ہوئے کہا. تھینک یو سو مچ سر, تھینک یو سو مچ. خوشی کے جذبات سے مغلوب ہوتی ہوئی وہ اسے اجازت لے کر تقریباً بھاگتی ہوئی وہاں سے گئی تھی. یہ خوشی کی خبر اسے پورے اسٹاف کے ساتھ شیئر کرنی تھی. اس کے برعکس مہرما کا چہرہ ڈھیروں ضبط کے باعث سرخی مائل ہو رہا تھا. تمہیں کیا ہوا؟ اس نے مصنوعی حیرانگی سے مہرما کو دیکھا. صرف تمہاری بات مانی ہے میں نے. تم نے ہی کہا تھا اسے جاب سے مت نکالو. جاب سے نکالنے سے منع کیا تھا, یہ نہیں کہا تھا کہ اسے پروموٹ کر دو. غم و غصے کی حدیں آسمان کو چھو رہی تھی. وہ آگ برساتی نظروں سے اسے گھورتی ہوئی وہاں ٹھہری نہیں تھی, تن فن کرتی وہاں سے نکلی تھی. سالار کو اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ ہفتے بھر تک اس کی شکل دیکھنے سے بھی گریز کرے گی. جانے اسے بھی کیا مزہ آتا تھا بار بار اس سے لڑنے جھگڑنے میں.